तुम प्यारे रीडर्स कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे समा जनान नॉवल की एपिसोड नंबर 8 जो कि तमन्ना नूर की तहरीर है। और अब बगैर वक्त ज़ाया के एपिसोड को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सर वो मिल गया है। इसके चेहरे के तासुरात यकदम करखत हुए। कहाँ है वो? अपने दफ्तर से बाहर इसके साथ आ गया था। चंद अहलकारों ने एक सादा शलवार कमीज में मलबूस आदमी को पकड़ रखा था जिसका गिरेबान फटा हुआ था। बदबख्त, वो जैसे इसके टुकड़े कर देना चाहता था। देख, मुझे गौर से देख, पहचाना कौन हूँ? हाँ बोल। इसके कॉलर से पकड़कर इसे झंझोड़ा तो सब हैरान से हुए। वो ऐसा कभी नहीं करता था। गुस्से में भी अपने हवास नहीं खोता था। मैं तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। बता, तेरी हिम्मत कैसे हुई? हाँ। इसे झंझोड़ते हुए, थप्पड़ मारते हुए वो बारिश वाली रात का मंजिर इसके सामने दोबारा चलने लगा। इसकी नज़रों के सामने इसकी गाड़ी से टकराते टकराते बच जाने वाली घबराई हुई दमला थी। वो वही शख्स था जिसने इसकी बीवी पर गलत निगाह डाली थी। वो इसे ऐसे कैसे छोड़ देता? सर, कूल डाउन प्लीज़। लेकर जाओ इस बगैरत को यहाँ से। इसे धक्का देते हुए इसने ऑर्डर दिया। सब कुछ उगलवाओ कि किस किस की इज्जत के साथ इस आदमी ने खिलवाड़ किया है और कौन कौन इसका साथी है। इसका खून खोल रहा था। दिल तो चाह रहा था कि अभी इसे गोली मार दे, मगर कानून का रखवाला खुद कैसे कानून तोड़ता। इस आदमी को वहाँ से ले जाया क्या? टीचर, हमें यकीन नहीं आ रहा ये बच्चा मीर से कितना ज़्यादा मिलता जुलता है। अंदलीब समेत इसके सारे ट्यूशन वाले बच्चे आज यलमास को देखने में मसरूफ थे, मगर वह इसके आंचल के पीछे दुबका हुआ बैठा था। इसे तंग मत करो, अपना काम करो सब। मीर खिलौने फैलाए फर्श पर बैठा था जिसके आसपास ट्यूशन वाले बच्चे इकट्ठा थे। ज़्यादा बातें मत करो। आज सारा दिन तुम लोग यलमास के पीछे ही रहे, कुछ भी नहीं पढ़ा। और तुम अंदलीब, वो ना सिर्फ इसके कॉलेज की स्टूडेंट थी बल्कि ट्यूशन भी इसी के पास पढ़ा करती थी। काफ़ी दिनों से मैं नोट कर रही हूँ तुम्हारा ध्यान पढ़ाई में लगता ही नहीं। क्लास में भी तुम्हारे ग्रेड्स गिर गए हैं। वो जो कुछ देर पहले हंस रही थी अब संजीदा सी हो गई। टीचर, आइंदा ध्यान से पढ़ूंगी। छुट्टी का वक्त हो चुका था और वह सब किताबें समेटते हुए उठने लगे थे। अपने बूढ़े बाप की मेहनत का सोचकर तुम्हें तालीम पर तवज्जो देना होगी बेटा। इसके चेहरे पर एक लम्हे के लिए बेजारगी सी फैल गई। फिर वही लेक्चर्स। बज़ाहिर मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए वह सलाम कहती हुई वहाँ से चली गई। इस वक्त असर के बाद का वक्त था। इसका बाप तो काम पर था, घर भी ज़्यादा दूर नहीं था, इसलिए वो अपनी एक सहेली शमा के साथ ट्यूशन आया जाया करती थी। आओ माजी, हम बाहर जाकर खेलते हैं। मामा जल्दी तैयार हो जाएं। खिलौने इकट्ठा करता हुआ मीर यलमाज से मुखातिब हुआ था। मामा, इसको बोले ना। इसे इनके साथ 2 दिन हो चुके थे, फिर भी वो सहमा सा रहता था। चलो ना। इसने यलमाज को अपनी गोद में बिठाया और प्यार किया। हम दोनों रोज़ इस वक्त पार्क में जाते हैं और मगरिब के वक्त वापस आ जाते हैं। मज़ा आएगा, चलो चलते हैं। वो झिझक रहा था। खेलना है ना आपने? इसने झिझकते हुए ही इस बात में सिर हिला दिया। ओके, मैं अभी चादर लेकर आती हूँ, आप मेरी की मदद करवा ओके। इसे प्यार से समझाती हुई वो कमरे में चली गई। वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ मीर के पास आया और खामोशी से खिलौने एक बड़े से बैग में डालने में इसकी मदद करने लगा। तुम कौन सी क्लास में पढ़ते हो? मीर ने सवाल किया था। मैं तो प्रेप में हूँ। पहले रिसेप्शन में था, फिर नर्सरी और अब प्रेप में। यलमाज खामोश रहा। बोलो भी, तुम्हें बातें करनी नहीं आती? यलमाज ने इसकी जानिब में गौर से देखा। तुम तो मेरे जैसे हो, ये पहला तवील जुमला था जो इसने बोला था। हाँ, लेकिन तुम तो पतले से हो, इसलिए इतने ज़्यादा मैच नहीं होते। जल्दी से थोड़े मोटे हो जाओ। मम्मा कहती हैं कि दूध पीने से बच्चे स्ट्रॉन्ग और बड़े हो जाते हैं। तुम रोज़ पिया करो तो देखना फिर कितना मज़ा आएगा। बिल्कुल एक जैसे हो जाएंगे हम। वो जवाबन हल्का सा मुस्कुराया। चलो बच्चों, रेडी हो? बड़ी सी चादर लपेटे बाजों पर अपना हैंड बैग डाले वो जाने के लिए तैयार थीं। वो खिलौने समेटकर बैग की जिप बंद करके उठ खड़े हुए। बैग भारी हो जाएगा, लाओ मैं उठा देती हूँ। वो इसे अपने छोटे मोटे काम खुद करना सिखा रही थी, जैसे खिलौने वगैरह समेटना। खिलौनों को अपनी जगह पर रखने के बाद इसने दोनों के हाथ थामे और अपार्टमेंट को लॉक करके शमसा लोगों के दरवाजे पर पहुंची, जहां वो भी अपने तीनों बच्चों किरण, जैन और उस्मान के साथ जाने को तैयार थी। अरे वाह, यलमाज तो आज बहुत फ्रेश लग रहा है। वह मुस्कुराई। ये बहुत अच्छा बच्चा है। शर्मीली सी मुस्कुराहट के साथ वो फिर से इसके पीछे छुप सा गया। चलें, हाँ चलो। घर से निकलते ही उफक पर छाई लाली खत्म होने वाली थी। घर से पैदल 5 मिनट के फासले पर एक पब्लिक पार्क मौजूद था जहाँ बच्चे बहुत खुश रहते थे। मासी चलो भी। मीर इसे ज़बरदस्ती अपने हर खेल में शुमार करता रहा। झूला झूलते हुए सीसा पर रेस में वो दोनों बेंच पर बैठे इन्हें खेलता देखकर मुस्कुरा रही थी। न जाने कौन है, किसका बच्चा है, इसकी माँ तो परेशान हो रही होगी। इसने नफ़ी में सिर हिलाया।
نہیں، اس کے ماں باپ جو بھی ہیں یہ ان سے ڈرتا ہے۔ اس کی ساری پرسنالٹی ان کے غلط رویے کی وجہ سے دب کر رہ گئی ہے۔ اس کا ڈرا سہما انداز یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ بیچارہ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ رہ کر آیا ہے۔ شمسا نے نفی میں سر ہلایا۔ پھر بھی کب تک اس کو ساتھ رکھو گی؟ میرا مشورہ ہے اس کے ماں باپ کو ڈھونڈو اور ان کے حوالے کر دو۔ بے شک میر کا ہم شکل ہے لیکن میر نہیں ہے۔ تم ساری زندگی پرائے خون کو ایسے کیسے پالو گی؟ پہلے ہی مالی حالات بہت اچھے نہیں ہیں۔ وہ مسکرائی۔ میں اسے کسی صورت اس جہنم میں نہیں بھیجوں گی۔ اس کی معصوم صورت تو دیکھو، اگر یہ میر کا ہم شکل نہ بھی ہوتا تب بھی میں اسے لاوارث نہ چھوڑتی۔ شمسا، بچے بہت قیمتی ہوتے ہیں، ان کی مسکراہٹوں کی آواز قسمت والوں کے نصیب میں لکھی ہوتی ہے۔ اگر اس کا نصیب میرے گھر میں لکھا ہے تو میں کیوں اس کے نصیب اور اس کے بیچ کی دیوار بنوں؟ شمسا نے نفی میں سر ہلایا۔ سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا، یوں کسی کی لاوارث اولاد کو پالنا آسان کام نہیں ہے۔ اوپر سے اب میر کے لیے نیا اسکول بھی ڈھونڈنا ہے۔ پرنسپل کو میں نے آج پرسنلی مل کر معذرت کی تھی اور ساری بات بتا دی تھی۔ ان کا غصہ پوری بات سننے کے بعد ختم ہو گیا تھا۔ یہ الماس کی بات کی تھی میں نے، وہ اسے بھی پڑھانے کو تیار ہیں۔ یہ بہت خوشی کی بات تھی جو اس نے سنائی تھی۔ ڈیٹس گریٹ یار، چلو پھر کوئی مسئلہ نہیں۔ بچوں کے کہکوں کی آوازیں بلند ہوئیں تو دونوں نے ان کی جانب دیکھا۔ یہ الماس بھی کھل کر ہنس رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر اس کے دل کو آسودگی کا احساس ہوا تھا۔ پہلی بار وہ بچہ زندگی سے بھرپور عام بچوں سا لگا تھا۔ اسے حوصلہ ہوا کہ وہ اسے ٹھیک کر سکتی ہے۔ شام کے وقت گھر جاتے وقت وہ کافی تر و تازہ سا تھا۔ بول تو کم ہی رہا تھا مگر بہت زیادہ سہما ہوا بھی نہیں تھا۔ کھانا کھلانے کے بعد وہ دونوں کو اپنے حصار میں لیے لیٹی ہوئی کہانی سنا رہی تھی۔ یہ الماس اس کے دائیں بازو پر اور میر بائیں بازو پر سر رکھے ہوئے تھا، اور پھر شہزادہ گلفام نے اپنے سارے گھر والوں کو جادوگری کی قید سے آزاد کروا لیا۔ وہ مختلف قسم کی کہانیاں بنا کر سنایا کرتی تھی جن میں سبق ہوتا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ اس کے ہاتھوں سے کھیلتے ہوئے میر نے ہمیشہ کی طرح سوال کیا۔ پھر کیا، وہ سب خوشی خوشی رہنے لگے۔ شہزادے کی ماما، اس کے بابا اور سارے بھائی بہنیں۔ وہ کچھ دیر خاموش ہوا۔ ماما جی ماما کی جان، وہ پھر سے کوئی سوال کرنے والا تھا۔ اگر فیملی میں اتنے زیادہ لوگ ہوتے ہیں تو ہم لوگ دو کیوں ہیں؟ ابھی تو ماضی آ گیا ہے۔ لیکن میر کے کچھ سوالات اسے عجیب کشمکش میں ڈال دیا کرتے تھے۔ پرنسپل صحیح کہتی تھی، وہ بڑا ہو رہا تھا اور وہ اسے ساری زندگی اپنے پروں کے حصار میں نہیں رکھ سکتی تھی۔ بیٹا، کچھ فیملیز چھوٹی ہوتی ہیں کچھ بڑی، اور ہم کہاں دو لوگ ہیں، چچو ہیں نا بابا بھی ہیں، بس وہ ہمارے ساتھ نہیں رہتے۔ اس نے اپنے سر پر ہاتھ مارا۔ اوہو، میں بھی کتنا اسٹوپڈ ہوں۔ یہ الماس نے میر کی دیکھا دیکھی جھجکتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما تو اسے بہت اچھا لگا۔ معاذ، آپ بتاؤ فیملی میں کون کون ہوتا ہے؟ اسے یہی موقع ملا تھا اس کے بارے میں کچھ جاننے کے لیے۔ وہ تھوڑی دیر خاموش رہا۔ ماما، پاپا، چھوٹے بہن بھائی، دادا دادیا، چاچو اور نانی۔ وہ اپنی ننھی انگلیوں پر گن کر بتا رہا تھا۔ ماما پاپا کا نام کیا ہوتا ہے؟ وہ پھر سوچ میں پڑ گیا۔ میرا مطلب ان کو دوسرے لوگ کن ناموں سے بلاتے ہیں؟ اس نے سوال مزید آسان کر کے پوچھا۔ ماما کو ایشو بولتے ہیں اور پاپا کو، وہ غور سے سننے لگی، اسد۔ اتنا تو پتہ چلا تھا کہ اس کے باپ کا نام اسد تھا۔ اچھا چلو چھوڑ، ہم بیل لوگوں کو یاد نہیں کرتے۔ یلماس، مجھے بتاؤ کہ اسے کھانے میں کیا پسند ہے؟ وہ اسے زیادہ ذہنی دباؤ نہیں دینا چاہتی تھی، اس لیے بات کو بدل دیا۔ بریانی، اس نے آہستہ سے کہا۔ ارے واہ، ہمیں بھی۔ وہ مسکرایا۔ چلو پھر کل ہم اسکول سے واپس آ کر بریانی بنائیں گے، اوکے؟ اس کے آئس کریم بھی کھائیں گے۔ آپ کو پسند ہے آئس کریم؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ اسکول؟ ماما، یہ الماس بھی میرے ساتھ اسکول جائے گا؟ میر بہت خوش تھا۔ ہاں بیٹا، اسکول جانا تو ضروری ہے نا، ہم نیو بکس بھی لیں گے، یونیفارم بھی، سب کچھ۔ الماس نے اسے حیرت سے دیکھا۔ میرے لیے؟ ہاں بیٹا، آپ کے لیے۔ کل آپ سے پرنسپل میم چھوٹا سا ٹیسٹ لیں گی، اس کے بعد آپ کو ایڈمیشن مل جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ جی۔ اچھا، بہت دیر ہو گئی ہے، سو جاؤ دونوں۔ دونوں کو اپنے حصار میں لیتے ہوئے آنکھیں بند کرنے کا کہتے ہوئے وہ لوری سنانے لگی اور ساتھ ساتھ دونوں کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگی۔ کتنا عجیب اتفاق تھا۔ وہ یلماس سے پوچھنا چاہتی تھی کہ اس کا تعلق کسی طرح سواد سے تو نہیں، دل میں عجیب سی کشمکش تھی، دور اندر کوئی آواز جو اسے خدشات دکھا رہی تھی۔ وہ لمحے بھر کو بھی سچ مانتی تو اس کی جان نکالنے کو کافی تھا۔ دماغ کہتا تھا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، اسے اس کا مرا ہوا بچہ دکھایا گیا تھا۔ ڈاکٹر فہمیدہ سے اس کی بہت اچھی دوستی تھی، وہ اس کی محسن تھی، ان کی پیدائش کے وقت وہ ساتھ تھی، اسے ان پر بھروسہ تھا، مگر وہ ان سے سوال کرنا چاہتی تھی ایک آخری دفعہ، بس دل کی تسلی کے لیے۔ دیکھیں، ہم اس بچے کو یوں ایڈمیشن نہیں دے سکتے، آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ پرنسپل کے دفتر میں بیٹھی تھی اور یلماس چپ چاپ اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھا آس پاس کی چیزوں کو دیکھ رہا تھا۔ آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ دیکھیں، مجھے لگا تھا کہ بچے کی شناخت تو کم سے کم آپ کو معلوم ہوگی، ایسے کیسے ڈاکومنٹس کے بغیر ایڈمیشن دے دے؟ یہ آرمی پبلک اسکول ہے، اصولوں کی پابندی لازمی ہے۔ میں پرنسپل ہوں، آنر نہیں۔ ہم کم سے کم برتھ سرٹیفکیٹ یا ماں باپ کی شناخت کے بغیر یوں اسے ایڈمیشن نہیں دے سکتے، سوری۔
वो कुछ सोचने लगी। फिर आप कोई मशवरा दें, मैं इसे अनपढ़ तो नहीं रहने दूंगी ना। फिर मुझे कॉलेज भी जाना होता है, इसे अकेला कैसे छोड़कर जाऊं। उन्होंने एक नज़र इसे देखा। आप ऐसा करें कि इसे फ़िलहाल घर पर ही पढ़ाएं, कॉलेज साथ ले जाया करें। लेकिन मैम कब तक। उन्होंने कुछ झिझकते हुए आगे होकर गहरा सांस लिया। आपको मशवरा दे सकती हूँ, ये इलीगल है, लेकिन मैं आपको अपने एक जानने वाले का कॉन्टैक्ट नंबर दूंगी। इसका नाम फरीद है। इसे इनकी बात की समझ नहीं आई थी। किसी को भी ये बताने की ज़रूरत नहीं कि ये आपका बेटा नहीं, मीर का ट्विन ज़ाहिर करें। डॉक्यूमेंट्स आपको फरीद बनवा देगा। वह हैरान सी हुई। लेकिन मैम अगर किसी को पता चल गया और मैं सबसे कहूँगी कि क्या के अचानक मीर का जुड़वा भाई कहाँ से आ गया और इसके माँ बाप इसे ढूंढते हुए आ गए। तो उन्होंने कुछ सोचते हुए यलमास को देखा। कहिएगा कि आपके ससुराल वालों ने आपसे छीन कर इसे रखा हुआ था, अब इसकी कस्टडी आपको वापस मिल गई है। ससुराल वालों के नाम पर इसका रंग उड़ सा गया। नहीं, मैं ये खतरनाक बात है। मैं यलमास और मीर दोनों की जान खतरे में नहीं डाल सकती। प्रिंसिपल को इसकी बात की बिल्कुल समझ नहीं आई थी। इससे इन दोनों की जान को कैसे खतरा हो सकता है। कुछ नहीं होगा, हिम्मत करें। बाकी फैसला तो आपका है कि आप इस बच्चे का मुस्तकबिल रोशन देखना चाहती हैं मीर की तरह, या फिर इसे वापस इन माँ बाप के पास भेजना चाहती हैं जिनके नाम से भी ये सहम जाता है। इसने यलमास की जानिब देखा, जो ज़रा सहमे हुए से अंदाज में कब से आसपास की चीज़ों को देख रहा था। इसे वह वक्त भी याद आया जब वो भूखा प्यासा इसे लोगों के हजूम में नजर आया था। बिगड़ी हुई हालत, फटे हुए कपड़े, कमजोरी की वजह से इसमें इस वक्त रोने तक की हिम्मत नहीं थी। मीर के चेहरे से वो फिर हार गई थी। गैर कानूनी काम तो क्या, वो इसके लिए अपनी जान दे भी सकती थी। ठीक है, लेकिन प्लीज़ आप किसी को मत बताइएगा, बहुत एहसानमंद रहूंगी। उन्होंने मुस्कुराकर अपना मोबाइल निकाला और इसे किसी का नंबर भेज दिया। इसने इनका शुक्रिया अदा करते हुए यलमास का हाथ थामा और ऑफिस से बाहर निकल गई। घर पहुंचते साथ ही इसने अपने कमरे में जाने की बजाय दमला के कमरे की जानिब रुख कर लिया। सारा दिन वह मसरूफियत की वजह से इसकी तबीयत का नहीं पूछ सका था। अभी इसे खाना भी नहीं बनाना था। दिन भर वह भूखी रही होगी, इसे यही फिक्र थी। दस्तक देते हुए इसने दरवाज़ा खोला तो चौंक सा गया। ओह, अस्सलाम वालेकुम हमाल भाई। रीज इसके साथ बैठी हुई थी। वालेकुम अस्सलाम। चेहरे पर मुस्कुराहट लाए वह सलाम का जवाब देते हुए कमरे में दाखिल हुआ और दमला के पास खड़ा होकर इसकी परेशानी पर हाथ रखा। अभी तो काफ़ी हल्का हो गया है बुखार। दिन को कैसी तबीयत थी। वो थोड़ा ही बेजार सी लग रही थी। दिन को एक दफ़ा ज़्यादा हो गया था, लेकिन मैंने पट्टियाँ वगैरह कर दी थी तो बेहतर हो गई है अब। रीज ने जवाब दिया था। फूफो तो कह रही थी कि इसे घर ले चलते हैं, वहाँ ख्याल रख लेंगे, मगर ये खुद भी जाना नहीं चाह रही थी। और मैंने ही कहा था कि आप अकेले कैसे रहेंगे। मुलाजमा भी छुट्टियों पर है, इसलिए मैं रुक गई। रीज ने अपने रुकने की वजह बताते हुए कहा, अरे आपने क्यों जहमत की। अगर दमला जाना चाहती है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, मैं मैनेज कर लूँगा। इसने दराज खोलते हुए कहा जिसमें इसकी दवाइयाँ रखी हुई थी। अरे ऐसे कैसे हमारे भाई, कुछ ही दिनों की तो बात है। रिश्ते ऐसे वक्त में काम आने के लिए ही तो होते हैं। फूफा खुद रुकना चाहती थी, मगर वहाँ भी घर का सिस्टम इनके बगैर नहीं चलता। एहसन फूफा इसकी तबीयत का सुनकर परेशान हो जाते, इसलिए इनको नहीं बताया। खुद भी वो आजकल बीमार ही रहते हैं। वो नॉन स्टॉप बोलती जा रही थी। खाना खाने के बाद दवाई खानी थी। आज थोड़ा लेट हो गया हूँ, बाजू फोल्ड करते हुए इसने कहा। ओहो, आपकी बेगम को खाना भी खिला दिया है और दवा भी। इससे खुशगवार सी हैरत हुई तो इसने दमला की जानिब सवालिया नज़रों से देखा। हाँ, इसने यकलफ्ज़ी जवाब दिया था। आप भी फ्रेश हो जाए, मैं खाना लगाती हूँ। वो तेज़ी से उठी और कमरे से बाहर जाते हुए दरवाज़ा बंद कर दिया। ये नई मुसीबत गले पड़ गई है, दमला ने कहा। कज़न है तुम्हारी, इतनी अच्छी तो है, इतना ख्याल रखती है तुम्हारा। वो तंजिया मुस्कुराई। भाभी की बहन है, ये बात काफ़ी है इसे मशकूक बनाने के लिए। हमारे को बुरा सा लगा। ऐसे नहीं बोलते, किसी की नीयत पर यूं शक करना बुरी बात होती है। घड़ी उतार कर इसने ड्रेसिंग टेबल पर रखते हुए कहा, जितने दिन ये यहाँ रहेगी मुझे इस कमरे में तुम्हारी मनहूस शक्ल देखनी पड़ेगी। तुम अजाब कम थे जब ये भी अटपकी है। इसने नफ़ी में सर हिलाया। हर एक रिश्ते की मुखलिसी पर शक नहीं करते दमला। हुआ हंसी। बहुत अच्छी लगती है तुम्हें, इसी से प्लीज़ शादी कर लो, मेरी जान छोड़ दो। वो मुस्कुराया। तुम अभी तक ये दिमाग में लिए बैठी हो कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, गलत फहमी है तुम्हारी। इसने गुस्से से इसे देखा। तुम्हारी भी गलत फहमी है कि तुम मुझे इस निकाह की कैद में सारी ज़िंदगी रख सकते हो। लेट्स सी। दरवाजे पर दस्तक हुई। कम ऑन। दरवाजे पर अरीज थी। वह मुझे पूछना था कि रोटियां कितनी बनाऊं। दो। वह मुस्कुराते हुए चली गई। आइडियल वाइफ मटीरियल है, सोच लो। वो इसके करीब आया और सर पर हल्की सी चपत लगाई। शट अप। नफ़ी में से हिलाता हुआ वो वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। खाना खाने के बाद वो चाय बनाकर ले आई और काफ़ी देर तक इनसे बैठकर बातें करती रही। हमारे इसे कमरा दिखा चुका था जहाँ इसने कुछ दिन रहना था, हर किसी से बेजार। दमला इसे न जाने कैसे बर्दाश्त कर रही थी।
وہ جب کمرے سے چلی گئی تو اس نے شکر ادا کیا، باتیں کرتی ہے تو کرتی ہی چلی جاتی ہے۔ بڑبڑاتے ہوئے اس نے تکیہ سیدھا کیا اور لیٹ گئی۔ بھابھی سے کتنی مختلف ہے نا، وہ بھی لیٹ چکا تھا، پتہ نہیں۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا۔ تم سے ایک بات پوچھوں؟ دملا آنکھیں بند کر چکی تھی۔ پہلے کون سا میری اجازت سے پوچھتے ہو؟ وہ مسکرایا۔ بھابھی تھوڑی عجیب ہے، مطلب نند بھابھی کی لڑائیاں اپنی جگہ، لیکن ہر وقت کے بے موقع تانے طنز الٹی باتیں عجیب لگتی ہیں۔ جب سے ہماری شادی ہوئی ہے بھابھی نے کبھی مجھ سے بھی سیدھی طرح بات نہیں کی۔ تم سے لڑائی جھگڑا ہونا اور بات ہے، لیکن لگتا ہے انہیں مجھ سے بھی کوئی خاص پرابلم ہے۔ اس نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ وہ اسے کیا بتاتے کہ عارش کا رقیب ہونے کی وجہ سے اسے انہیں نفرت تھی۔ چھوڑو، دفع کرو، تم سے یہی پرابلم ہے کہ تم میرے شوہر ہو۔ وہ یکدم سے چونکا اور اسے مسکرا کر دیکھا۔ کیا؟ تمہارے منہ سے یہ اقرار سن کر اچھا لگا کہ میں تمہارا شوہر ہوں؟ اس نے تیوری چڑھائی۔ زیادہ دیر کے لیے نہیں۔ وہ کروٹ بدل گئی۔ چلو مانا تو صحیح نا، سو جاؤ ہمال۔ وہ مسکرایا۔ گڈ نائٹ مل بطوری، پہاڑی بکرا۔ وہ آنکھیں بند کرتے ہوئے لاشعوری میں بول گئی تو اس کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ زما جنانہ ہوں کیا ہے؟ ذاتہ سرہ مینا کوم۔ اس نے سرگوشی سی کی۔ نہ جانے وہ کیا کہہ رہا تھا، دھیان نہ دیتے ہوئے وہ آدھی نیند میں جا چکی تھی، مگر اس کے الفاظ ذہن میں ہی کہیں گونجنے لگے تھے۔ ذاتہ سرہ مینا کوم۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو کمرے میں کافی روشنی تھی۔ آنکھیں ملتے ہوئے اس نے اپنے برابر دیکھا تو بیڈ خالی تھا، یعنی وہ آفس جا چکا تھا۔ انگڑائی لیتے ہوئے وہ اٹھ کر بیٹھی اور چھوٹے بکھرے بالوں کو پیچھے کی جانب سمیٹتے ہوئے پونی باندھ دری۔ گھڑی پر نظر گئی تو 12:10 ہو چکے تھے۔ وہ اتنا زیادہ سوتی رہی تھی اور اسے پتہ بھی نہیں چلا تھا۔ حمائل نے اسے ناشتے کے لیے اٹھایا ہی نہیں تھا، دوائی کا وقت بھی نکل چکا تھا۔ اسے تھوڑا عجیب لگا تھا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ اس کو ناشتہ کروائے بغیر، دوا کھلائے بغیر یوں چلا جاتا۔ اس کے پاؤں کی پٹی بھی تو روز بدلنا ہوتی تھی، یہ کام بھی وہی کیا کرتا تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے وہ بیڈ سے لڑکھڑاتے ہوئے اٹھی اور آہستہ آہستہ چلتی ہوئی الماری تک آئی۔ استری شدہ کپڑوں کا جوڑا نکالنے کے بعد اس نے پلاسٹک کا شاپر لیا اور زخم والے پاؤں پر چڑھا کر باتھ روم میں چلی گئی۔ نہا کر فریش ہونے کے بعد فرسٹ ایڈ کٹ کھول کر اس نے خود ہی زخم صاف کر کے جیسے تیسے پٹی کر لی۔ اب اسے بھوک لگ رہی تھی، لیکن فون بھی نہ جانے کہاں تھا۔ رات کو تو وہ ٹیبل پر رکھ کر سوئی تھی۔ دیوار کا سہارا لیے وہ کمرے سے باہر آئی۔ حمائل کا اصل کمرہ نیچے تھا۔ سیڑھیوں سے اترتے ہوئے اس نے احتیاط سے قدم رکھے اور کچن کی جانب رخ کر لیا۔ جی بالکل، آپ فکر مت کریں۔ عریج کی آواز پر اسے بیزارگی سی محسوس ہونے لگی۔ بن بلائے مہمان بن بیٹھی تھی۔ جی میں نے صبح ناشتہ کروا کر پٹی بھی کر دی تھی۔ وہ کچن میں داخل ہوتے ہوتے یکدم رک گئی۔ دوا بھی کھلا دی تھی اور بینڈیج تو تبدیل کرنی ہی تھی۔ جی بخار بھی بالکل ٹھیک ہے، ابھی دوبارہ سو گئی ہے۔ آپ بتائیں رات کے کھانے میں کیا بناؤں؟ دن کو تو آپ آنے ہی نہیں والے۔ وہ حمائل سے بات کر رہی تھی، یہ ایسا اندازہ ہو گیا تھا، مگر وہ جھوٹ کیوں بول رہی تھی؟ اور اس کا نمبر اس کے پاس کہاں سے آیا تھا؟ یہ بات اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اوکے بائے۔ فون کاٹ کر وہ ہنستے ہوئے مڑی تو جیسے چونک سی گئی۔ ایپرن پہنے وہ نہ جانے کیا بنانے میں مصروف تھی، ساری چیزیں بکھری ہوئی تھیں۔ اوہ دملا، تم کب اٹھی؟ مجھے آواز دے لی ہوتی۔ وہ آ کر گول میز کے گرد رکھی کرسیوں پر آ کر بیٹھ گئی۔ میرا فون دیکھا ہے کہیں؟ اسے یہ ظاہر کروائے بغیر کہ وہ اس کی باتیں سن چکی تھی، وہ فون کے بارے میں استفسار کرنے لگی۔ اوہ ہاں رکو، یہ لو۔ کاؤنٹر پر رکھا فون اس نے ہاتھ میں لہرایا تو دملا کو جھٹکا سا لگا۔ حمائل نے لیا تھا۔ اس کے ہاتھ سے فون تھامتے ہوئے وہ قدرے حیران ہو کر بولی، وہ ایسا کبھی نہیں کرتا تھا۔ اوہ نہیں، ایکچولی میرے پاس ان کا نمبر نہیں تھا نا، اس لیے میں نے تمہارے فون سے۔ اس کے ہاتھ سے تقریباً فون چھوڑتے ہوئے اس نے اسے گھورا۔ حد ہوتی ہے کسی بات کی عریج، کسی کا فون بغیر اجازت یوں لینا بہت ہی گھٹیا بات ہے۔ پاس ورڈ کیسے پتہ چلا تمہیں؟ اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ کام ڈاؤن، ہم کزنز ہیں اور ایسے ایک دوسرے سے چیزیں شیئر کرنا نارمل بات ہوتی ہے۔ رہی بات پاس ورڈ کی، تو جب تم سو رہی تھی میں نے تمہارے فنگر پرنٹ سے کھول کر صرف نمبر لیا تھا۔ اس کا دل چاہا اسے رکھ کر تھپڑ لگائے۔ آئندہ کے بعد میری کسی پرسنل چیز کو ہاتھ مت لگانا۔ عریج کے چہرے پر شرمندگی کے کوئی تاثرات نہیں تھے۔ اوکے نہیں لوں گی۔ ناشتہ کیا کرو گی؟ وہ چولہے کی جانب مڑ گئی۔ مجھے کچھ بھی نہیں کھانا، تم اپنے لیے بنا لو۔ وہاں سے اٹھتے ہوئے وہ باہر جانے لگی تو عریج نے اس کا بازو تھام لیا۔ کیا کر رہی ہو؟ آرام سے چلو، تمہارے میاں صاحب مجھے ڈانٹ دیں گے اگر تمہارا خیال نہ رکھا۔ اس نے ہاتھ چھڑوایا۔ مجھے اپنا خیال رکھنا اچھی طرح سے آتا ہے، تم جو کر رہی ہو کرو۔ بغیر کسی مروت لحاظ کے وہ وہاں سے لان کی جانب چلی گئی۔ بیڈ پر پڑے رہ کر اس کا دم گھٹنے لگا تھا۔ موسم اب معتدل سا تھا، سردیاں ختم ہو چکی تھیں۔ کسی سہارے کے بغیر وہ لان میں لگی کرسیوں پر آ بیٹھی تھی۔
इसे अरीज से तो कोई बात करनी ही नहीं थी। टीवी पर फजूल रोना धोना देखने का तो इसका जी ही नहीं चाह रहा था। मोबाइल खोला तो अम्मी की कई कॉल्स आ चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम अम्मी। इसने कॉल बैक की तो फौरन फ़ोन उठा लिया गया था। वालेकुम सलाम बेटा, कैसी हो? मुझे सारी रात को नहीं आया कि अपनी बेटी को अकेला छोड़ आई हूँ। बेचारी रीच को भी मुसीबत डाल दी है। वो मुस्कुराई। अब मैं बड़ी हो गई हूँ, अपना ख्याल खुद रख सकती हूँ। आप अब्बू का ख्याल रखें। रात को रीच बता रही थी कि वो भी बीमार हैं। वो जख्मी पाँव लेकर अब्बू से मिलने जाती तो वो और परेशान हो जाते। हाँ, बस मौसमी बुखार सा है, तुम्हारा पूछ रहे थे इसलिए कॉल्स की। मगर शायद तुम सो रही थी। अभी बात करवा दे। कुछ देर के बाद इसे अब्बू की आवाज़ सुनाई दी। अस्सलाम वालेकुम अब्बू। वालेकुम अस्सलाम, मेरी बेटी कैसी है? वो बहुत अपनायत से बोले थे, जैसे इस वाक़ये से पहले बोला करते थे। इसकी आंखें भर सी गई, मगर वो आंसू पी गई। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? इनकी आवाज़ से नकाहत महसूस हो रही थी। मैंने अपनी बेटी की आवाज़ सुन ली तो समझो ठीक हूँ। वह हँस दी। आशी अभी ट्रिप से वापस नहीं आई थी, वरना इसकी तबीयत का सुनकर फ़ौरन से पहले यहाँ हाज़िर हो जाती। काफ़ी देर वो इससे बातें करते रहे थे। इसने सोचा कि हमाइल आएगा तो इससे कहकर वो इनसे मिलने ज़रूर आ जाएगी। काफ़ी दिन हो गए थे, बीजान और बाकी घरवालों से भी बात नहीं हुई थी। बीजान, आगा जान तो गुलबाज और लाला रुख के साथ सवात में रहते थे, जबकि पलवशा और अरबाज कराची में शिफ्ट हो चुके थे। अरबाज की नई नई नौकरी शुरू हुई थी। वो और पलवशा दोनों अब कराची में रहते थे। इसने बारी बारी सबसे बात की थी। दिन गुजारने का यही तरीका था। बाकी सारा दिन कभी ड्रामे देखते, कभी खाने की तरकीबें देखते गुजारने की कोशिश की। अरीज घर के अंदर क्या कर रही है, इसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। 3 बजे के करीब वो लॉन से उठकर जाने लगी तो चौकीदार अंदर आया। इसके साथ इसका 10-12 साल बेटा भी था, जो स्कूल की वर्दी में मलबूस था और हाथ में ट्रॉफी थाम रखी थी। सलाम बीबी जी। वालेकुम अस्सलाम अफजल चाचा। इसके बाद बच्चे ने भी इसे सलाम किया तो इसने खुशदिली से जवाब दिया। वो बीबी जी साहब तो अभी नहीं आए, ये जिद कर रहा था कि इनसे मिले बगैर घर नहीं जाएगा। वो मुस्कुराई। क्यों बेटा, काफ़ी कोई काम था आपको? मुझे बता दो, मैं कह दूंगी। वो थोड़ा झिझका। वो असल में आज ना इसका नतीजा आया है, क्लास में अव्वल आया है, तो खान साहब को बताना चाहता था। इसे हैरत सी हुई। भला वो घर वालों से पहले हमाइल को क्यों बताना चाहता था? साहब को क्यों पहले बताना था? तजस्सुस में इसने सवाल किया। ये सब इन्हीं की वजह से तो मुमकिन हो सका है। फरिश्ता सिर्फ इंसान है खान साहब। अल्लाह इनको और आपको बहुत सी खुशियां दे। वो कुछ बोल ना सकी। ये बहुत ज़हीन बच्चा था, डॉक्टर बनना चाहता था। खान साहब के यहाँ मुलाजमत करने से पहले की बात है। इसकी छोटी बहन थी आमना, जिसे बहुत प्यार करता था। इसे कैंसर हो गया और पैसों की कमी की वजह से, इलाज ना हो सकने की वजह से इसका इंतकाल हो गया। बच्चे की आंखों में वो इस गम की झलक अब भी वो देख सकती थी। इसके दिल को कुछ हुआ। इसके जाने के बाद ये पढ़ाई छोड़कर बैठ गया। इसे डॉक्टरों से नफरत हो गई। बहुत परेशान था मैं इसके लिए जी। इसके बाकी बहन भाइयों पर भी असर हो रहा था। अल्लाह लंबी जिंदगी दे हमारे खान साहब को। इनकी कोशिशों से ये वापस पढ़ने लगा है। इसकी फीस वगैरह भी वही अदा कर रहे हैं और आज इसने पहले की तरह अव्वल पोजीशन हासिल की है। इनकी आंखों में हमारे के लिए मोहब्बत और एहतराम वाजिया नजर आ रहा था। इधर आओ। मुस्कुराकर इसने बच्चे को अपने पास बुलाया। इसका इनाम और सर्टिफिकेट थामकर इसके सर पर प्यार से हाथ रखा। वाह, बहुत शानदार, तुम तो बहुत लायक बच्चे हो अब्दुल रहमान। वो खुशी से जैसे खिल सा उठा। तुम्हारे साहब की बहन का भी इंतकाल हो चुका है। आज इस बच्चे को देखकर इसे जरताशा बहुत याद आई थी। अफजल और अब्दुल रहमान दोनों के लिए चौंकाने वाली बात थी जी। इसने मुस्कुराकर गहरा सांस लिया। बहुत प्यार करते थे तुम्हारे साहब भी उनसे। इसका चेहरा इसकी नज़रों के सामने से हट ही नहीं रहा था। बहुत अफसोस हुआ जी सुनकर। इसने इसका सर्टिफिकेट इसे थमाया। बस जब कभी अपनी बहन को याद करो तो साथ अपने साहब की बहन के लिए भी दुआ कर दिया करो, ठीक है? इसने इस बात में सर हिला दिया। चलो शाम को आ जाएंगे। दमला ने इशारे से अफजल को रोका। रुको, एक चीज़ है मेरे पास। कुछ याद आने पर वो उठ खड़ी हुई। कुर्सियों पर हाथ रखते हुए वो चलने लगी तो लड़खड़ा सी गई। क्या कर रही हो? दूर से आती आवाज़ ने तीनों को अपनी जानी मुतवज्जा किया। वो दरवाजे से अंदर आ रहा था। पुलिस की वर्दी में मलबूस। ध्यान क्या करो। वो तेज़ी से इस तक पहुंचा और इसका हाथ थमकर सहारा दिया। मैं ठीक हूँ, परेशान मत हो। इसकी नज़र इसके पाँव पर थी। इसके कंधे पर हाथ रखते हुए वो इसे ले जाने लगा तो अब्दुल रहमान पर नज़र पड़ी। अरे छोटे तुम। सलाम खान जी, वो चहकर बोला। ये देखे, मेरा रिजल्ट आ गया है। दमला को कुर्सी पर बिठाते हुए वो इसका इनाम देखने लगा। वाह माशाल्लाह, वह हकीकतन बहुत खुश लग रहा था। कुछ देर के लिए वो इसे देखती चली गई। एक गैर वो भी मुलाजिम के बच्चे के लिए वो कितना खुश था। इसे गले लगाकर इनाम देकर इसे शाबाशी देते हुए इसे लगा वो इसे नहीं पहचानती। वो कौन था, इसका मुजरिम या किसी और का मसीहा? इसने बच्चे को पैसे बतौर इनाम भी दिए थे। वो ले नहीं रहा था मगर ज़बरदस्ती से थमाकर घर भेजा। अब तुम बताओ क्या कर रही थी यहाँ अकेले? इनके जाने के बाद वो गोया हुआ। पहले तुम बताओ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? जल्दी क्यों आ गए हो? गाड़ी कहाँ है? वो हंसने लगा। मेरा घर है, जब मर्जी आऊँ जब मर्जी जाऊँ।
اس نے لاتعلقی ظاہر کرتے ہوئے آگے پیچھے دیکھا۔ تمہیں دیکھنے آیا تھا کہ ٹھیک ہو یا نہیں۔ میں ٹھیک ہوں، ہاتھ باندھتے ہوئے اس نے لاتعلقی سے کہا۔ تمہارا زخم زیادہ خراب تھا، اس لیے پہلے واک پر نہیں لے جا سکا۔ کل سے صبح شام تمہیں واک پر ساتھ لے کر جاؤں گا تاکہ بور نہ ہو تم۔ اس کے باہر اکیلے بیٹھنے کی وجہ وہ سمجھتے ہوئے بولا تھا۔ بہت جلدی خیال آ گیا ہے۔ اچھا چلو تمہیں اندر تک چھوڑاؤں، گاڑی باہر کھڑی ہے، مجھے واپس بھی جانا ہے، اس نے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا تو دملہ نے کچھ سوچتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کا سہارا لیے چلتی ہوئی وہ گھر کے اندر داخل ہوئی تو عریج سجی سنوری اپنے کمرے سے باہر آتی ہوئی نظر آئی۔ اوہ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اس نے مسکراہٹ کے ساتھ اس کے سلام کا جواب دیا تھا۔ کھانا ریڈی ہے، کھا کر جائیے گا۔ وہ قدر حیران سا ہوا۔ آپ کو کیسے پتا کہ مجھے واپس جانا ہے؟ اس نے دملہ کو لاؤنج کے صوفے پر بٹھاتے ہوئے سوال کیا۔ پہلے تو مجھے آپ کہنا بند کریں، بڑی ہوں کیا میں آپ سے؟ وہ ہنس دیا۔ تو پھر تکلف کیسا؟ چلیں جا کر ہاتھ منہ دھو لیں، میں نے کھانا بنا لیا ہے۔ وہ مسکرایا۔ بہت دیر ہو جائے گی عریج، گھر آ کر کھا لوں گا۔ گھڑی پر ٹائم دیکھتے ہوئے اس نے معذرت کی۔ نہیں پلیز تھوڑا سا ہی کھا لیں، میں نے بہت پیار سے بنایا ہے۔ وہ جو موبائل میں مصروف تھی اس کی بات پر چونکی۔ خاص آپ کے لیے بنایا ہے۔ دملہ کو ہنسی آئی۔ واہ، یعنی میڈم صاحبہ پھسل گئی ہیں۔ اس نے مشکل سے ہنسی ضبط کی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا۔ ایسا کرتے ہیں کہ اس کے فون کی گھنٹی بجی تھی۔ ہاں اصغر بولو۔ اس کے چہرے پر جیسے یکدم خوشی سی پھیل گئی۔ ویل ڈن، ویل ڈن، میں آ رہا ہوں، تیار رہو۔ فون بند کرتے ہی اس نے عجلت میں عریج سے معذرت کی اور دملہ کی جانب بڑھا۔ کھانا کھانے کے بعد دوا ٹائم پر لے لینا عریج پلیز، اس کی بینڈیج دوبارہ تبدیل کر دیجیے گا، اللہ حافظ۔ وہ جلدی جلدی اور خوشی میں کہتا بے دھیانی میں دملہ کے سر پر محبت بھرا لمس چھوڑ گیا تھا۔ جہاں عریج نے ہنسی ضبط کی ہوئی تھی وہاں دملہ جیسے پتھر کی ہو چکی تھی۔ وہ اپنی ہی کسی خوشی میں کیا کر گیا تھا اسے خود احساس تک نہیں ہوا تھا۔ اے ایس پی، تم جانتے نہیں ہو تم کس سے پنگا لیا ہے۔ اس کی بدتمیزی کے جواب میں وہ آرام سے اپنی کرسی پر بیٹھا مسکرائے جا رہا تھا جو ریاض چودھری کو مزید طیش میں دلا رہا تھا۔ کچھ دیر پہلے اس کے بیٹے کو بس اسٹاپ سے ایئرپورٹ کے لیے نکلتے وقت گرفتار کیا گیا تھا جو گینگ ریپ کیس میں مرکزی ملزم تھا۔ اب وہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے اس کے دفتر میں کھڑا تھا۔ اس کا فون مسلسل بج رہا تھا مگر وہ تو حمال کا دھمکانے میں مصروف تھا، باقی کوئی کام اب بیٹے سے زیادہ اہم نہیں تھا۔ بہت پچھتاؤ گے، تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ اطمینان سے وہ کرسی پر سے آگے کو ہوا۔ اکرام جنید۔ اس نے اہلکاروں کو آواز دی تو وہ فوراً مؤدب سے ہو کر حاضر ہوئے۔ یس سر، اس نے مسکراتے ہوئے ریاض کی جانب دیکھا۔ گم شدگی کی رپورٹ لکھو کہ ایک 55-56 سالہ خوبرو نوجوان کھو کر تھانے میں آ پہنچا ہے۔ اسے یہ بھی نہیں پتا کہ یہ کون ہے، اس لیے دوسروں سے پوچھتا پھر رہا ہے۔ اس کے گھر والوں کو فوراً تلاش کیا جائے۔ کچھ اہلکاروں نے ہنسی ضبط کی تو اسے انتہائی ہتک محسوس ہوئی۔ تم دو کوڑی کی ہوئی پولیس آفیسر، تمہاری ہمت! آرام سے بات کرو۔ اس کے تاثرات سخت ہوئے۔ ایک باوردی پولیس آفیسر کو دھمکانے کے جرم میں تمہیں ابھی اریسٹ کر سکتا ہوں۔ وہ مٹھیاں بھیجنے لگا مگر کچھ کہہ نہ سکا۔ فون ابھی بھی بجتا ہی جا رہا تھا۔ ابھی کبھی دفع ہو جاؤ یہاں سے، تمہارے درندہ صفت بیٹے کو تو میں کیفر کردار تک پہنچا کر رہوں گا۔ وہ غصے سے لال ہو چکا تھا۔ اس کا اکلوتا بیٹا جیل میں تھا جس پر الزام بھی سچ ثابت ہونے والا تھا۔ اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود 4 سال کیس کو لٹکانے کے باوجود اس ایک اے ایس پی کے آنے کی وجہ سے منظر نامہ بدل کر رہ گیا تھا۔ پانی میں رہنا ہو تو مگرمچھ سے بیر نہیں، مول لینا چاہیے اے ایس پی۔ اس کی بات پر وہ ہنسا۔ تو تم نے مان لیا کہ تم انسان نہیں، ایک غارت گر جانور ہو؟ ریاض نہ جانے کیسے خود پر ضبط کیے ہوئے تھا۔ ان وحشی جانوروں پریڈیٹرز میں سے ایک جو اس ملک کی ہڈیاں تک نوچ کر کھا رہے ہیں، لیکن پھر بھی پیٹ نہیں بھر رہا۔ وہ اس کی بھیجی ہوئی مٹھیاں دیکھ رہا تھا مگر اس جیسے کئی طاقت کے اندھے دیکھ چکا تھا۔ ان گیدڑ بھبکیوں سے وہ ڈرنے والا تو ہرگز نہیں تھا۔ اے ایس پی تم؟ اس کے فون کی گھنٹی بجتی ہی جا رہی تھی۔ حمال مسکرایا۔ کیا چودھری صاحب، کیوں کسی بیچارے کو انتظار کروا رہے ہو؟ اٹھا لو، کیا پتہ اہم کال ہو۔ اس کا لہجہ چودھری کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا رہا تھا۔ کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ تھی۔ وہ قمیض کی جیب سے موبائل نکالنے لگا تو مسکراتے ہوئے حمال نے اپنی کرسی کے ساتھ ٹیک لگائی۔ ریاض اسے مشکوک نظروں سے دیکھ رہا تھا جب اس نے کال اٹینڈ کی۔ کیا موت آ گئی تمہیں؟ کیوں بار بار فون میں شور سن کر وہ سن ہو کر رہ گیا۔ اس نے زمانی سی ہنسی والے اے ایس پی کو دیکھا جو شاید جانتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ چودھری صاحب غضب ہو گیا ہے۔ فون کے باہر تک کسی مرد کی گھبرائی ہوئی آواز آ رہی تھی۔ حمال ہلکا ہلکا مسکراتا جا رہا تھا۔ کیا ہوا ہے بکوبی؟ وہ فون پر اپنے کسی ملازم پر غصہ نکال رہا تھا۔ گاؤں والی حویلی پہ چھاپا پڑا ہے، 6 لڑکیاں برآمد ہو گئی ہیں، یہاں میڈیا بھی ہے اور پولیس بھی۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ کیا بکواس ہے یہ؟ حمال نے مسکراتے ہوئے ٹیبل پر رکھی اپنی چھڑی اٹھائی اور انگلیوں پر گھمانے لگا۔ بظاہر وہ چودھری کی گفتگو سن ہی نہیں رہا تھا۔
اس کا ملازم یہاں کے کسی گاؤں کی بات کر ہی نہیں رہا تھا، یہ تو شہر تھا جس حویلی کی وہ بات کر رہا تھا۔ وہ علاقہ تو ASP ہمال فروغ کے انڈر آتا ہی نہیں تھا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے ایک نظر ہمال کو دیکھا۔ ہم نے کوئی غلط کام نہیں کیا، پولیس اسٹیشن میں کھڑے ہو کر اسے جرم چھپانے کی ترغیب کیسے کرتا؟ صاحب جی آپ جلدی آئیں، کس نے چھاپا مارا ہے اور کس کی اجازت سے؟ ہمال ابھی لاتعلقی ظاہر کیے چھڑی ہی گھما رہا تھا۔ اسسٹنٹ کمشنر جاذب سیال کی اجازت سے۔ ہمال کی چھڑی گھماتا دیکھ کر اور اپنے متاحت کی بات سن کر اس کے ماتھے پر پسینہ سا آ چکا تھا۔ اور صاحب یہ کہ وہ سارے کاغذات بھی لے گئے ہیں؟ وہ لڑکھڑایا۔ اس نے جب کرسی کا سہارا لیا تو ہمال نے اسے مسکرا کر دیکھا۔ فون کاٹتے ہی وہ جانے کے لیے دروازے کی جانب مڑا۔ اس کی ہڑبڑاہٹ پریشانی واضح جھلک رہی تھی۔ دروازے میں پہنچ کر اس نے پلٹ کر دیکھا۔ تم دونوں شاید اس سسٹم میں نئے ہو، اس لیے یہاں کے قاعدے قانون اور ادب کے تقاضوں کو نہیں جانتے۔ تم نے جاذب سیال کے ساتھ مل کر جو گستاخی کی ہے، جو کھیل رچایا ہے ہمال خان، اس کی سزا تو ضرور ملے گی۔ تم دونوں کو یہ حرکت بہت مہنگی پڑنے والی ہے۔ پس دیوار جو موجود ہے وہ اس کھیل کے ایک ایک کردار کو اب براہ راست سبق سکھائے گا۔ اچھا نہیں کیا تم دونوں نے؟ جاذب تو شاید بچ جائے، لیکن تم کیا کرو گے؟ کیا تمہارے پاس اتنی پاور ہے کہ اس خطرے کا مقابلہ کر سکو؟ ہمال کی مسکراہٹ ہنوز قائم رہی۔ خطروں سے کھیلنے میں مجھے بہت مزہ آتا ہے۔ میں صرف ASP نہیں بلکہ ریٹائرڈ فوجی بھی ہوں، ریاض چودھری۔ ریاض ایک قہر زدہ نگاہ اس پر ڈال کر نکل گیا تو ہمال نے کسی کو کال ملائی۔ السلام علیکم سر۔ وہ حد سے زیادہ خوش تھا۔ پہلی جیت مبارک ہو۔ جاذب ہنس دیا۔ خبر مل گئی تمہیں؟ وہ کھڑا ہوا اور سپاہیوں کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ سارے تھانے میں وہ مناطق کر کے گیا ہے، خبر کیسے نہ ملتی؟ وہ باہر چلے گئے تو اس نے قائد کی تصویر کے آگے کھڑے ہو کر مسکرا کر دیکھا۔ کیا کہہ رہا تھا؟ اس نے سوال کیا۔ کہنا کیا ہے؟ وہی ان جیسوں کے پرانے حربے، وہی دھمکیاں جو روز 1000 دفعہ سننے کو ملتی ہیں۔ جاذب اب سنجیدہ سا ہوا۔ بہت زبردست پلان تھا تمہارا۔ ویل ڈن۔ تھینک یو سر، لیکن اگر آپ ہیلپ نہ کرتے تو شاید یہ ممکن نہ ہوتا۔ وہ ٹہلتے ہوئے واپس اپنی کرسی کے ساتھ آ کھڑا ہوا تھا۔ یہ ٹیم ورک تھا۔ اگلا قدم اب مزید سوچ سمجھ کر اٹھانا ہوگا اور تم بھی اب بہت احتیاط کرو۔ اب تو سیکیورٹی رکھ لو۔ ASP ہو کر بھی ایسے ہی گھومتے ہو بھنسا۔ سیکیورٹی گارڈز مجھے مرنے سے بچا لیں گے؟ مرنے سے تو نہیں، لیکن ہڈیاں ٹوٹنے، گولیاں کھانے سے پہلے بچ جاؤ گے۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ چلو ٹھیک ہے، اگلی ملاقات میں اپڈیٹ لیتے ہیں کہ تمہارا وہ دوست کیا کہتا ہے اب۔ وہ سنجیدہ سا ہوا۔ سر کیا آپ لوگ اسے؟ سوری میں آپ کے پرسنل معاملے میں بول رہا ہوں، لیکن میں آپ کو شیورٹی دے سکتا ہوں کہ وہ بالکل بے قصور ہے، اسے کسی نے پھنسایا تھا۔ غازی ایسا نہیں ہے، میرا اس کا ایک ساتھ بچپن گزرا ہے، وہ کبھی کسی صورت ایسی حرکت کر ہی نہیں سکتا۔ کئی بار آپ لوگوں نے اس کے کردار کی، اس کے وقار کی دھجیاں بکھیر دی، اتنے بڑے خاندان کے ہوتے ہوئے بھی وہ اکیلے زندگی۔ ہمال مجھے باقی کام نپٹانا ہے، بعد میں بات کریں گے۔ وہ دانستہ بات بدل کر کال ہی کاٹ گیا۔ اسے بہت افسوس ہوا تھا، تھوڑی دیر پہلے ملنے والی خوشی اب مان پڑ چکی تھی۔ کاش میں تیرے لیے کچھ کر سکتا۔ غازی سر جھٹک کر وہ کچھ فائلز کھول کر دیکھنے لگا۔ ریاض چودھری تو بس ایک پہلی کڑی تھی جو اس گندے کھیل کے ماسٹر مائنڈ تک جاتی تھی۔ اس چین کے آخری سرے پر کون تھا، یہی انہیں پتہ لگانا تھا۔ ریاض اس علاقے میں محفوظ تھا کیونکہ اس کے تعلقات والے کئی لوگ ہمال کے آفیسرز تھے۔ وہ چاہ کر بھی یہاں اس کے خلاف براہ راست کوئی کارروائی نہیں کر سکتا تھا۔ جاذب کے علاقے میں بھی ریاض کی کچھ جاگیریں تھیں، مگر وہاں وہ ایسے کام کرنے سے پرہیز کرتا تھا۔ ایک وجہ تو جاذب خود تھا، جس کے مضبوط فیملی بیک گراؤنڈ کی وجہ سے نہ تو وہ اسے کوئی بڑا نقصان پہنچانے کا سوچ سکتا تھا، نہ اسے خرید سکتا تھا۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ اس کا آبائی علاقہ تھا جہاں کوئی اسکینڈل نہیں بننے دینا چاہتا تھا۔ ہمال، جاذب اور غازیان نے یہی چال چلی کہ SHO اکرام کو استعمال کیا جائے۔ ہمال نے اسے بار بار ڈرا دھمکا کر ریاض کے خلاف ثبوت اکٹھا کرنے کو کہا جو کہ اس کے پاس پہلے سے ہی موجود تھے۔ وہ چاہتا تھا کہ یہ خبر اکرام اس تک پہنچائے کہ پولیس جلد اس کے گندے دھندوں کا پردہ فاش کرنے والی ہے، اور یہ کہ اس سلسلے میں ASP ہمال اپنے کسی آفیسر کی بھی کوئی بات نہیں مانے گا۔ اس خوف سے اس نے ہڑبڑاہٹ میں اپنا سارا ڈیٹا وغیرہ اور چور بازاریوں کا کام اسی علاقے میں شفٹ کر دیا جس میں وہ تینوں چاہتے تھے۔ باقی کام جاذب سنبھال چکا تھا۔ بیٹی کی گرفتاری اور اپنے دھندے کے پکڑے جانے پر وہ ہڑبڑا کر اپنے بڑوں سے رابطہ ضرور کرے گا۔ وہ جو جانتے تھے اگلا کام اب غازیان کا تھا کہ ان تک کیسے پہنچنا ہے۔ وہ مسلسل نفی میں سر ہلاتا جا رہا تھا۔ بیٹا یہ کرنا ضروری ہے، آپ سمجھو تو صحیح نا؟ وہ کالج سے واپس آ کر دونوں بچوں کو بٹھائے سمجھا رہی تھی۔ میر تو فوراً مان گیا تھا، مگر یلماز یہ بات ماننے کو راضی نہیں تھا۔ ماما گندی ہوتی ہے، آپ ماما نہیں ہیں۔ اس نے گہرا سانس لیا۔ یلماز کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے اسے جھوٹ کا سہارا تو لینا ہی تھا۔ اسے خود بھی شرمندگی محسوس ہو رہی تھی کہ ہمیشہ اس نے میر کو سچ بولنے اور سچائی کی ترغیب دی، اب اسے جھوٹ بولنے پر اکسانا پڑ رہا تھا۔ بیٹا، اس نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما۔ ماما گندی نہیں ہوتی، ماما بہت اچھی ہوتی ہیں، اپنے بچوں سے بہت پیار کرتی ہیں، ان کی ہر بات مانتی ہے۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔
मैं भी तो मीर की ममा हूँ ना। इतने दिनों से आप हमारे साथ हो, क्या कभी मुझे देखा है कि मैंने मीर को मारा हो, भूखा रखा हो? वो सोच में पड़ गया। मैं मीर की हर बात मानती हूँ ना। इसने इस बात में सर हिलाया। मैं मीर से ढेर सारा प्यार करती हूँ ना। इसने दोबारा इस बात में सर हिलाया। तो आप भी मेरे बेटे बन जाओ, मैं आपसे भी ढेर सारा प्यार करूंगी, आपकी हर बात मानूंगी और कभी भी नहीं मारूंगी, प्रॉमिस। वो कुछ सोचने लगा। मीर पर जसस सा कभी माँ की तरफ कभी अलमास की तरफ देख रहा था। वो तो नया भाई मिल जाने पर उछलने कूदने को तैयार था। नहीं आप ही तो आप भी गंदी बन जाएंगी। इससे बेहद अफसोस हुआ। इस बच्चे पर कितना मनफी असर डाला गया था कि वो माँ बाप के मुकद्दस रिश्ते से ही खाक था। आई प्रॉमिस मैं कभी गंदी मामा नहीं बनूंगी। जैसा मीर है आप ही मेरे लिए वैसे ही रहोगे। इसके नन्हे हाथ इसके हाथों में थे। लेकिन अच्छा ठीक है, आप सिर्फ बाहर जाते वक्त और दूसरे लोगों के सामने मुझे मामा बोल लिया करो। घर पर जो आपका दिल चाहे वो बोल लेना, कोई आपका मजबूर नहीं करेगा। वो इसके प्यार भरे अंदाज के आगे हथियार डालने लगा था। मैं आपको कभी आपके गंदे मामा पापा के पास नहीं जाने दूंगी बेटा। बस आप को ये करना है कि सबको यही कहना है कि आप मेरे बेटे हो। कई साल के बाद अब आपको मामा से मिला दिया गया है। वो कुछ परेशान सा हुआ। और मेरा आपका भाई है, जुड़वा भाई। ओके, मामा पापा का नाम असद और इशू नहीं। किसी से आपने ये नहीं कहना। इसने नजरें झुकाई। बेटा इसने इसे खुद में भेजकर प्यार किया। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो पुलिस वाले अंकल आपको हमसे दूर ले जाएंगे और गंदे वाले मामा पापा के पास छोड़ देंगे। वो डर सा गया। नहीं मुझे नहीं जाना, मुझे नहीं जाना। ओके ओके बेटा, मैं आपको कहीं नहीं जाने दूंगी, प्रॉमिस। मैं आपकी अच्छी वाली मामा बनूंगी, कभी आपको हर्ट नहीं करूंगी। मुझ पे भरोसा करो मेरी जान। मेरी दिलचस्पी से इन्हें देख रहा था। मीर के साथ रहोगे भाई बनकर? इसने इस बात में सिर हिलाया। तो फिर मुझे मेरे बेटे बन जाओ। बहुत मज़ा आएगा। हम तीनों हमेशा साथ रहेंगे, खेलेंगे, आइसक्रीम खाएंगे, कार्टून से देखेंगे, स्कूल जाएंगे। सोचो कितना मज़ा आएगा। वो इसे इसी के जहन के मुताबिक बात कर रही थी। बोलो क्या मैं आपकी मामा बन जाऊँ? उसने इसके चेहरे की जानिब देखा। इसे इस बच्चे की आंखों की बेयकीनी तकलीफ पहुंचा रही थी। माजी बस लोगों के सामने ही तो आपने मामा बोलना है, जैसे आज कॉलेज की आपियों के सामने बोला था। वो इसे आज क्लास में अपने साथ लेकर गई थी और वही कहानी सबको सुनाई थी जो मेरी की प्रिंसिपल ने कहा था। यलमास को भी इसने इस वक्त अपनी क्लास के सामने मामा बोलने का कहा था। वो मान भी गया था, मगर अब शायद इसे अपने माँ बाप के बारे में सोचकर खौफ महसूस होने लगा था। ओके, इसने इसे गले से लगाकर प्यार किया। यस यस यस, मेरी भी उछलता हुआ इसके गले लग गया। अब हम भाई बन गए। याहू, इसने पूरे घर में शोर मचा दिया। तो वो हंसने लगी। मामा तुमसे भी बहुत प्यार करती हैं, इसने यलमास के गिर्द अपने नन्हे बाजों का हिसार बनाते हुए कहा। हाँ मामा, तुम दोनों से बहुत प्यार करती हैं। इसने दोनों का प्यार किया। मामा हम अब एक साथ बड़े होंगे ना? इसने मुस्कुराकर मीर की जानिब देखा। हाँ, मेरे दोनों बेटे एक साथ बड़े होंगे, एक दूसरे से बहुत प्यार से रहेंगे। फिर मामा जब बूढ़ी हो जाएंगी तो फिर दोनों की शादी भी करेगी, इसने शरारत में कहा। तो दोनों खिलखिलाकर हंस दिए। शादी? हंसते हुए मीर ने कहा। वो जैसे अंजलि बाजी कह रही थी किसी को फ़ोन पर कि इनकी शादी है। यलमास की बात पर वो थोड़ी संजीदा हुई। क्या नहीं बेटा, इसकी शादी तो नहीं है, फ़ोन भी नहीं होता है इसके पास। वो इसके यहाँ ट्यूशन पढ़ने आया करती थी, इसलिए मीर और यलमास दोनों इसे जानते थे। नहीं, इनके पास फ़ोन है, इतना बड़ा है। इसने हाथ के इशारे से बताया। आपने कहाँ देखा? इसे अब कुछ शक सा हो रहा था। वो आपके स्कूल में जहाँ बड़ी अपियाँ पढ़ती हैं। इससे यलमास की बात पर यकीन नहीं आ रहा था। एक तो ये कि अंजलिब की कहीं भी फ़िलहाल शादी का सवाल पैदा ही नहीं होता था। इसके बाप ने तो इसे यही कहा था कि वो अभी पढ़ेगी। दूसरा यह कि इसके पास सिरे से फ़ोन था ही नहीं और ना ही कॉलेज में इस्तेमाल करने की इजाज़त थी। बेटा आपको गलत लगा है, अंजलि बाजी के पास फ़ोन नहीं है। नहीं, मैंने इनको देखा था। वो दरख्त के साथ वाले बेंच पर बैठकर फ़ोन पर बात कर रही थी। इसका दिमाग कुछ गलत होने का अलार्म बजाने लगा था। इनके साथ कोई और भी था? वो यकीनन ग्राउंड के इस हिस्से की बात कर रहा था जो ज़्यादा इस्तेमाल होता ही नहीं था। वो दो और थीं जो आपकी क्लास में होती हैं। इसने गहरी सांस खारिज की। आपको याद है वो क्या कह रही थी फ़ोन पर? वो थोड़ी देर खामोश हुआ, जैसे बातें याद करने की कोशिश कर रहा हो। वो किसी को कह रही थी डार्लिंग बेबी, और इसका मुंह खुल सा गया। ये अलमास को खुद तो मालूम नहीं था कि इन अल्फाज का मतलब क्या है, मगर वो सारी कहानी जान गई थी। इसके अचानक ग्रेड्स गिर जाने की वजह, पढ़ाई में दिल ना लगने और कॉलेज की कई क्लासेस बंक करने की वजह सब कुछ समझ आ चुका था। वो कह रही थी कि कुछ दिनों तक मैं तुम्हारे पास होंगी। फिर उन्होंने बाल पर किस भी की और अच्छा बस बस। इससे इंतहाई अफसोस और शर्मिंदगी का एहसास होने लगा। इसकी सबसे काबिल शागिर्द इसी दलदल में फंस चुकी थी जिसे वह लड़की को बचाना चाहती थी। हाँ, वो इसके मामा पापा ने सरप्राइज़ देना था। आपने ये बात किसी से नहीं बोलनी, ओके? दोनों से कह रही हूँ। उन्होंने इस बात में सर हिला दिया। इसकी नज़रों के सामने कुछ असियतनाक मनाज़िर चलने लगे। मर्द की तो गलतियों को ये माशरा फ़ौरन माफ़ कर देता है, लेकिन औरत का बेवकूफ़ी में उठाया एक कदम ना सिर्फ इसकी बल्कि इससे जुड़े हर रिश्ते की ज़िंदगी तबाह करके रख देता है।
इसने निकलकर अमेज निगाहों से मीर की जानिब देखा था। अरीजा ने तो खाना बनाकर इसे पूछा तक नहीं था। इसने खुद ही गर्म किया, खुद ही दवाई लेकर पट्टी भी कर ली, मगर वो कमरे में ही घुसी रही। सारा दिन इसका मूड इसी वजह से खराब रहा था कि हमारे इसके कहने के बावजूद खाना खाकर नहीं गया। दमला अब अपने कमरे में आकर लेट चुकी थी। इसे कोई परवाह नहीं थी कि अरीज क्या कर रही थी या क्या सोच रही थी। हमारे के जाने और घर वापस आने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं था। इसका काम ही ऐसा था, कभी जल्दी घर आ जाता था तो कभी आधी रात को। वो कोई किताब पढ़ने में मसरूफ थी जब इसे हमाल की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। न जाने क्यों वो उठी और खिड़की से बाहर झांकने लगी। कुछ ही देर के बाद वो इसे घर के अंदर आता दिखाई दिया तो वो कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर चली गई। अभी वो अपने कमरे से निकली ही थी कि अरीज के भागकर हमारे की तरफ जाने की आवाज़ से वो रुक गई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? फूली हुई सांसों के साथ वो बोली थी। दमला बस इनकी आवाज़ें सुन पा रही थी। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? हमारे जैसे इस अचानक हमले के लिए तैयार नहीं था। मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं, आप खाना खाए बगैर चले गए थे। मैंने इतने दिल से बनाया था। इसकी मरवत में पूछे सवाल के जवाब में वो बगैर सांस लिए इतना कुछ कह गई। सॉरी, मुझे वाकई बहुत ज़रूरी काम था, अभी आ गया हूँ ना। अभी ज़रूर खाऊंगा, मैं खाना लगाती हूँ। रुके, मैं दमला के साथ खाऊंगा, वो खा तो नहीं चुकी? अपने बारे में इसका यूँ पूछना इसे अच्छा लगा था। वो आपका इंतज़ार कहाँ करती है? मैंने इसे दवा और खाना खिलाकर पट्टी करके सुला दिया है। इसे अरीज के इस झूठ पर गुस्सा सा आया था। भला वो कभी इसे हमारे से दूर रखना चाहती थी। वो तो खुद मैदान खाली किए हुए थी, मगर अब इसके झूठ हद से बढ़ रहे थे। सो गई? तबीयत तो ठीक थी ना इसकी? मैं देखता हूँ। दमला ज़रा पीछे हटी। रुके, इसने कहा था कि आपसे कह दूँ आप इसे डिस्टर्ब ना करें। दमला का शक अब यकीन में बदल चुका था कि वो हमारे पर लट्टू हो चुकी है। इसने आंखें घुमाई और कमरे में वापस जाने लगी। ओह नहीं, कोई बात नहीं, मैं इसे डिस्टर्ब नहीं करूंगा। असल में आज मैं बहुत खुश था तो सोचा इसके साथ अपनी ये खुशी शेयर करूं। वो सिर्फ बीवी नहीं, मेरी बचपन की बेस्ट फ्रेंड भी है। हर अच्छी बुरी खबर इसके साथ शेयर करना मेरी आदत है। दमला के कदम रुक गए थे। तो आप मेरे साथ शेयर कर लें, मैं भी आपकी बात सुन सकती हूँ। वह हंसा। दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू। वो इसे इग्नोर करने के लिए बचपन का हवाला दे रहा था, मगर दमला को वो वक्त फिर से याद आ गया था जैसे वो भागता हुआ आकर इसे हर खबर की अपडेट दिया करता था। मस्तान खान के बाग से आज कितने भल चुराए, किस किस उस्ताद को शामिल, और इसने एक ऐसा चेहरा होने की वजह से बेवकूफ़ बनाया। आगाजान कैसे इनके प्लान का शिकार बने, दरख्त पर उल्टा कैसे लटका जाता है, कारी साहब की मार से कैसे भागे, आज किस किस को सताने का प्लान है। वो बेख्तियार ही मुस्कुरा दी। कुछ खास नहीं, बस एक मुजरिम जो कई सालों से फरार था, जो हमने गिरफ्तार कर लिया है, बस यही बात थी। ये तो बहुत अच्छी खबर है, लेकिन आप अपना भी ख्याल रखा करें, हालात बहुत ख़राब हैं। वो कमरे में चली गई तो इनकी आवाज़ें आना भी बंद हो गई। बैकग्राउंड से टेक लगाए वो इसका इंतजार ही कर रही थी कि इसे पूछे कल डॉक्टर के पास कितने बजे जाना था। 1 घंटा गुजरा, 2 घंटे गुजर गए, मगर वो नहीं आया था। इसे अब गुस्सा आने लगा था। अरीज से जितनी मर्जी दोस्तियां करता, मगर इसे अपना इग्नोर होना पसंद नहीं आ रहा था। काफ़ी देर के बाद इसके कदमों की आवाज़ आई तो वो गुस्से से लेट गई और कंबल ओढ़ दिया। वो कमरे में आते ही इस तक आया और इसके हाथ थामकर हमेशा की तरह बुखार चेक करने लगा, फिर माथे पर हाथ रखा। वो सोने की अदाकारी करती रही। इसी वक्त वो वहाँ से हटकर वॉशरूम में चला के इसे बेइंतहा गुस्सा आया। अगर इसने वाकई खाना या दवा ना खाई होती तो वो तो इस अरीज के कहने पर मुतमईन हो जाता, यानी वो इसकी फिक्र करने की फॉर्मेलिटी निभा रहा था। वो वापस आकर लेट गया, मगर दमला इसे खुद मुखातिब नहीं करना चाहती थी। वो कहीं ना कहीं चाहती थी कि बात वो शुरू करे, मगर वो शायद इतना थक गया था कि वो फौरन ही सो गया था। इडियट, इसने मुंह बसौर कर करवट बदल ली। इसकी अचानक आंख खुली तो अभी अंधेरा ही था। इसे प्यास महसूस होने लगी। हमारे पानी। हमेशा की तरह खुद उठकर पानी पीने के बजाय नखरे दिखाते हुए इसने आंखें बंद करके कहा, हमाइल। काफ़ी देर बाद भी कोई आवाज़ ना आई तो इसने हाथ उठाकर इसे जगाना चाहा। इसे झटका सा लगा, वो वहाँ नहीं था। हड़बड़ाकर वो उठ बैठी और इस कमरे में इर्द गिर्द देखने लगी। वो कहीं नहीं था। वॉल क्लॉक पर नजर गई तो लैंप की मदम सी रोशनी में भी सुबह के 4:30 बजे वाज़ह दिखाई दे रहे थे। वो उठी और वॉशरूम में देखा, वो वहाँ भी नहीं था। चाहिए तो था कि वो पानी पीकर सो जाती, लेकिन इसका पहला ध्यान अरीज की जानिब गया। ओह! वो पुरजस्स सी होकर कमरे से बाहर निकली और अरीज के कमरे की जानिब जाते जाते रुकी, क्योंकि इसे एक दूसरे कमरे से हल्की हल्की रोशनी नजर आ रही थी। इसे आज हमाल का बाकिरदार रूप तबाह करना था। वो खुश भी हो रही थी और गुस्सा भी। कुछ अजीब सी ही कैफियत थी। लंगड़ा कर चलते चलते वो कमरे तक पहुंची। आज तो हमाल के सारे अच्छाई के और मोहब्बत के ड्रामे का ड्रॉप सीन होने वाला था। इसी बात का वेला मचाकर वो अपने मायके वालों से तलाक का भी कह सकती थी। वो दरवाजे तक पहुंची तो रुक गई, यूं जैसे इस वक्त इसके साथ थम सा गया था, जैसे किसी ने रख कर इसे थप्पड़ लगाया था। इसकी अना को, इसके गुरूर को वो सजदा रेज होती पेशानी इसे पेशमानी की आखिरी हद तक ले गई थी। कुछ लम्हात पहले क्या क्या मंजर इसकी आंखों के सामने चल रहे थे और इसने क्या क्या घटिया बातें नहीं सोची थी। हकीकतन शर्म से वो पानी पानी हुए जा रही थी, क्योंकि इसे नफरत एक तरफ, मगर इबादत करते इंसान पर वो क्या इल्ज़ाम लगाने चली थी। वो इसे देखती ही चली गई। शिफाफ और पुरनौर सा चेहरा, कहीं से भी किसी मुजरिम का चेहरा नहीं लग रहा था। वो यूं मगन था कि इसे इसके आने का एहसास भी नहीं हुआ था। इसे इस लम्हे वो बहुत अलग सा लगा, जैसे वो कोई खास हो, जैसे किसी नर्म से जज्बे ने इसके दिल पर हल्की सी दस्तक दी हो।
जैसे इसके दिल की तारों को किसी एहसास ने छुआ था, वो वहीं दरवाजे में घुटनों के बल बैठती चली गई। सुकून से इसने नमाज मुकम्मल की, दुआ मांगी और फिर जाए नमाज को तह लगाने लगा। यकदम इसकी नज़र दमला पर पड़ी तो इसने धनस्ता तौर पर नज़रें चुरा ली। तुम कुछ चाहिए था? टोपी उतारते हुए इसने दोनों चीज़ें एक कुर्सी पर रख दी। नहीं, मतलब हाँ। इसने इसे मशकूक नज़रों से देखा। मेरी जासूसी कर रही थी? वो हड़बड़ा सी गई। मैं भला क्यों तुम्हारी जासूसी करने लगी? वो इसके पास आकर इसी तरह फर्श पर बैठ गया। मुझे प्यास लगी थी, इसने झट से कहा। कमरे में ही पानी रखा था, ध्यान से देखती ना। वो मुझे पता नहीं चला। इसने बात बदलने की कोशिश की। अच्छा चलो उठकर सो जाओ। वो उठने लगा तो एकदम गैर मुतवक्का तौर पर दमला ने इसका हाथ पकड़ लिया। मेरे पाँव का जख्म अभी ठीक नहीं है। इसने इससे याद दिलाया कि इससे ठीक तरह से चला नहीं जाता। यहाँ तक फिर कैसे आ गई हो? इसे सहारा देकर उठाते हुए इसने हंसते हुए इसे तंग किया। लंगड़ाते और दीवारों का सहारा लेते हुए इसका हाथ हमाल के हाथ में था। अब इसे घिन नहीं आती थी और इतना बड़ा बदलाव वो महसूस भी नहीं कर पाई थी। तो अब क्या मेरे सहारे ही चलती रहोगी? अभी तो अरीज आ गई है, वरना अगर घर में अकेले रहना पड़ता मेरे जाने के बाद तो फिर क्या करती? इसने आंखें घुमाई। अरीज तो जैसे इसका बहुत ख्याल रखती थी। तो मैं अम्मी के पास चली जाती। वो हंसा। इंसान को हर तरह के हालात में सर्वाइव करना आना चाहिए। कभी मुसीबतों से अकेले भी लड़ना पड़ता है जब कोई भी पास नहीं होता, ना कोई सहारा ना कोई अपना। वो चलते चलते अब बाहर आ चुके थे। ओह हमारे प्लीज़, इतनी नॉर्मल सी बात को शायराना अंदाज से बयान करके फिलोसफर बनने की ज़रूरत नहीं। अगर तुम्हें मेरी हेल्प नहीं करनी तो छोड़ दो मेरा हाथ, मैं अकेली चली जाऊंगी। वो हाथ चढ़वाकर जाने लगी। एक तो मुझे तुम्हारी समझ नहीं आती, एक पल में मूड 360 डिग्री बदल लेती हो। इसने इसे जाने से रोका। वैसे ही समझा रहा था, पागल, छोड़ो मैं चली जाऊंगी। हमारे इसका बाजू नहीं छोड़ रहा था और वो मान नहीं रही थी। अगर अब तुमने जिद की तो मैं उठाकर ले जाऊंगा। वो रुक गई। खबरदार, जो तुमने हिम्मत भी की। वो हंसा। हिम्मत तो मुझ में बहुत है, चाहो तो दिखाऊं। वो शरारत से बोला था। इंसान बन जाओ, वरना थोड़ी तो इज्जत कर लिया करो यार। सिर्फ बचपन का दोस्त तो नहीं, शौहर भी हूँ। इसे घुरते हुए दमला ने फिर से इसका हाथ थामकर चलना शुरू कर दिया। वो इसे कमरे में लेकर आया और इसे सोने का कहा। लग रहा था वो खुद थका हुआ है और दोबारा सोना चाहता है, इसलिए दमला ने इसे ज़्यादा सताया नहीं था और चुपचाप सोने के लिए चली गई थी। इसका अंदाज़ा ठीक था, वो लेटते ही सो गया था। अब इसे नींद नहीं आ रही थी। एक हाथ गाल के नीचे रखे, दूसरा बाजू अपनी टांग के ऊपर रखे इसकी जानिब करवट लिए गहरी नींद सो चुका था। वो लाशौरी तौर पर इसे देख रही थी। सोते हुए वो कितना मासूम सा लगता था। इसे बचपन की याद आई थी। तुम्हारा दूल्हा है, बहुत हैंडसम। शादी पर अपनी किसी कज़न की बात न जाने कहाँ से इसे याद आ गई थी। सो तो है। इसने सोचा, ये मैं क्या सोच रही हूँ, अस्तगफिरुल्लाह। सर झटक कर इसने करवट बदल ली। अरीजी ने इसे सता रखा था, फजूल की बातें करती रहती थी, झूठ पर झूठ, और बातोनी आदतों से वो तंग आ चुकी थी, मगर इसे वापस जाने का नहीं कह सकी। वो हमाल का हर काम भाग भाग कर किया करती थी। खाना बनाना, कपड़े इस्त्री करना। हमाल को भी ये सब अच्छा नहीं लगता था कि वो मेहमान से काम करवाए। दमला की इस बात से कोई मसला नहीं था कि वो गैर औरत होकर भी इसके शोहर के आगे पीछे घूमती है। एक दिन तो हमाल जब इसके लिए गजरे लेकर आया था, इसने वो तक इससे झपट कर ले लिए थे, ये कहते हुए कि इसे ये सब पसंद नहीं। फिर भी इसने कुछ नहीं कहा था। नूरा वापस भी आ चुकी थी। इसका बुखार ठीक हो चुका था, जख्म भी काफ़ी बेहतर था, मगर फिर भी अरीज मैडम जाने का नाम नहीं ले रही थी। वो अब इसे अपने मुंह से कैसे कहती कि वापस चली जाए। इस दिन हमाल शाम के वक्त कहीं बाहर जा रहा था जब अरीज भागकर इसके साथ ज़बरदस्ती चली गई कि इसे कुछ खरीदना है। बेटा, अब तुम्हारा जख्म कैसा है? वो बेजान से बात करते करते खिड़की में खड़ी बाहर लॉन की जानिब देख रही थी। अल्लाह का शुक्र है, काफ़ी बेहतर हो गया है, चल फिर सकती हूँ अब। ये तो बहुत अच्छी बात हो गई। मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि अब तो वहाँ गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं, तो तुम दोनों यहाँ आ जाओ। सवाद मौलम जब्बा वगैरह की सैर भी कर लेना। शादी के बाद कहीं गए ही नहीं दोनों। इसे इनका मशवरा अच्छा लगा था। सवार जाने से कौन मना कर सकता था। जी बीजान, मैं हमारे से कहूँगी कि छुट्टियाँ ले ले। मुझे भी आप लोगों से मिलकर ढेर सारी बातें करनी है। यहाँ अकेले रह रह कर दिल ही उदास रहने लगा है। वो मुस्कुराई। हाँ, मैं भी कहूँगी इससे, अगर इसे छुट्टी ना मिली तो तुम ही आ जाना। ये आइडिया सबसे ज़्यादा अच्छा था कि वहाँ वहाँ अकेले कुछ दिन सुकून से गुजारती। जी मैं आज से ही पैकिंग करती हूँ, मुझसे तो इंतज़ार ही नहीं होगा। वहाँ हंस दी। अगर मुझे पता होता कि मेरी बेटी इतनी उदास है तो मैं पहले ही बुलवा लेती। वो मुस्कुराई। आपको पता है बीजान, मेरी सहेलियाँ ना अपनी अपनी सासों की साजिशों के किस्से सुना सुना कर मेरा दिमाग खाती हैं। मेरे पास कुछ होता ही नहीं सुनाने को, तो मुझे अपना आप बोर सा महसूस होता है। अब जब मैं वहाँ आपके पास आऊँ तो प्लीज़ कोई साजिश वगैरह ज़रूर कीजिएगा, ताकि अगली दफ़ा तड़का लगाकर कहानियाँ सुनाऊँ इनको। वो हंसती चली गई। सीरियसली भी जान, कोई धूम ताना है ही नहीं। मुझे इंडियन सीरियल्स देखकर शौक होता है। आप भी भारी मेकअप, भारी ज्वेलरी और भारी से कपड़ों के साथ डार्क सा आईलाइनर लगाकर कोई धमाकेदार सा ड्रामा करें। वो इनका दिल बहला रही थी, क्योंकि इनकी इन दिनों तबीयत ठीक नहीं थी। वो दिल की मरीज़ा थी। अगर सिर्फ सास होती तो ज़रूर साजिशें करती कि तुमने मेरा बेटा छीन लिया है, वो क्या कहते हैं, जन मरीद बना दिया है, हर वक्त दमला दमला दमला। वो हंस दी। रुकावट यह है कि तुम बेटी हो, बहू नहीं। बचपन गुजारा है मेरे पास, मेरी आंखों के सामने पली बड़ी हो, तो अपनी बेटी के खिलाफ कैसे साजिशें
करूँ। इसकी आंखों में पानी सा भरा। कितना हसीन था वह वक्त, ना किसी की परवाह थी, ना जिंदगी के दुखों का इल्म था। अच्छा छोड़ो, वो कहाँ गया है? आता है तो मेरी बात करवाओ। फ़ोन नहीं उठा रहा। मैं खुद इससे कहती हूँ कि तुम्हें लेकर जल्दी से यहाँ आ जाए, वरना अरबाज से कहती हूँ। वो खुश हो गई। कितने दिनों से वह बस घर में ही पड़ी थी। हमारे से वॉक पर तो ले जाता था, मगर वो अरीज वहाँ भी साथ की रहती थी। बीजान वो अरीज के साथ कुछ खरीदारी करने के लिए गया है, दोनों आते ही होंगे। वो कुछ संजीदा सी हुई। इसी के साथ वो अब तक यहाँ है, इसका अंदाज देखकर वो भी संजीदा हुई। जी वो बस जाने ही वाली है कुछ दिनों तक। उन्होंने चंद लम्हों का तवक्को किया। देखो बच्चे, मुझे गलत मत समझना। मैं जानती हूँ वो तुम्हारी मामूज़ाद है, लेकिन अपनी जगह किसी के लिए यूँ खाली नहीं छोड़ते, चाहे कितना भी काबिल एतबार बंदा हो। तुम्हें इसे मेरे के साथ यूँ नहीं जाने देना चाहिए था। नहीं बीजान, ऐसी कोई बात नहीं। हमाल ऐसा नहीं है। इसके मुंह से अरीज की नहीं बल्कि हमाल की सफाई में अल्फाज निकले थे। मैं जानती हूँ बच्चे, वो मेरा बेटा है, मुझे इस पर भरोसा है। मैंने ही इसकी परवरिश की है, लेकिन मुझे किसी गैर पर एतबार नहीं है। ना ही तुम्हें करना चाहिए। अपनी सबसे कीमती चीज़ को लेकर तुम्हें किसी सूरत किसी दूसरे पर भरोसा नहीं करना चाहिए। घर में नकुब लगाने वाले अक्सर अपने ही होते हैं। इसका जहन इनके दो अल्फाज पर अटका। कीमती चीज़। बच्चे, मैं ये नहीं कह रही कि इन पर शक करो, मगर एहतियात करो। मुझे इसका मीर के साथ यूँ बेतकल्लुफ़ होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। वो सोच में पड़ गई। सॉरी बीजान, आइंदा ख्याल। अल्फाज इसके मुंह में थे जब इसे वो दोनों हंसे कहके लगाते हुए अंदर आते दिखाई दिए। रीच के हाथों में ढेर सारे शॉपिंग बैग्स थे। इसे पहली बार इसका हमाल के साथ कहके लगाकर बातें करना बुरा लगा था। बीजान, मैं आपको बाद में कॉल करती हूँ। ठीक है बच्चे, खुदाई पे ईमान बच्चे, अल्लाह हाफिज़। फ़ोन काटते ही वो बाहर की जानिब चल दी। वैसे बहुत मज़े की आइसक्रीम थी। रीच हंसते हुए कह रही थी। ओह, तुम उठ गई दमला। हमाल के सवाल से वो तब गई, क्योंकि वो सोई ही नहीं थी। इसे अरीज जो बता रही थी वो मान लेता था। मैं सोई कब थी? इसने इस बार अरीज का झूठ कवर ना करने का फैसला किया था। हमाल ने कन्फ्यूज़ होकर अरीज को देखा, जो नज़रें चुराकर मुस्कुराते रहने की भरपूर कोशिश कर रही थी। यह देखो ना दमला, हमाल भाई ने मुझे कितनी ज़्यादा शॉपिंग करवाई है। दमला ने नज़रें हमाल पर मरकूज रखी। मेरी दवाई लाए हो? इसका लहजा बिल्कुल भी दोस्ताना नहीं था। ओहो, बातों बातों में भूल गया। इसका जुमला इसे मजीद तैश दिलाने को काफ़ी था। मैं अभी ले आता हूँ। वो मुड़ा तो रीच ने रोक दिया। क्या ज़रूरत है बार बार चक्कर लगाने की? आप थक गए हैं, किसी मुलाजिम से कह दें। तमला ने मुठियाँ भेजी। ओह नहीं, इनको पता नहीं चलेगा। मैं जल्दी जल्दी ले आता हूँ। दवाइयाँ बहुत अहम नहीं थी, क्योंकि बुखार तो ठीक हो चुका था। बस जख्म के लिए कुछ पेन किलर्स और मल्टीविटामिन से लाने थे। फिर भी दमला का दिल चाहा अरीज के सर पर कुछ दे मारे। पहली बार इसकी वजह से हमारी इससे गाफिल हुआ था। इसे अपना इग्नोर होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। हमाल जब वहाँ से चला गया तो अरीज के चेहरे पर वो साफ पड़ चुकती थी कि इसे हमाल का जाना अच्छा नहीं लगा। हम सवार जा रहे हैं। अब बेहतर है कि तुम भी वापस चली जाओ। मेरी वजह से तुम्हें बहुत तकलीफ उठानी पड़ी है। तो असरात को नॉर्मल रखने की कोशिश करते हुए दमला ने इससे कहा। कोई बात नहीं, मेरे को प्रॉब्लम हो रही थी तुम्हारी बीमारी की वजह से, तो अपनों को ही काम आना था ना। वो हमाल भाई से मेरे पर आ चुकी थी। इसे इस नाम से सिर्फ इसके करीबी लोग पुकारते थे, यानी वो क्या जताना चाहती थी। बहरहाल तुम्हारा बहुत शुक्रिया, तुमने मेरा इतना ख्याल रखा। आज घर जाओगी तो ममानी और मामों को सलाम कहना। अरिज का चेहरा उतर सा गया। दमला ये कहकर रुकी नहीं। तुम्हारे लिए नहीं क्या? वहां से जाते हुए दमला ने इसे कहते हुए सुना था। गो टू हेल। मुंह ही मुंह में वह बड़बड़ाते हुए कमरे में जाकर बंद हो गई। तमाम बातें इसका दिमाग ख़राब करने लगी थी। हमारे की तरफ बार बार माल होता इसका दिल, जिससे अभी वह बिल्कुल नावाकिफ़ थी। इसे खसारे का खौफ दिला रहा था, जबकि दिमाग वही अना बार बार सामने लाकर रख रहा था। खुद से ही जैसे जंग शुरू हो चुकी थी। इसे अरीज पर इतना गुस्सा क्यों आ रहा था? भाड़ में जाएं दोनों, जो मर्जी करें, मेरी तो जान छूटे इस हमाल से। अपनी पुरानी जिद्दी आदत से मजबूर होकर इसने सोचा। लेकिन फिर मैं कहाँ जाऊंगी अपने घर? इसने सोचा। अरीज इस सारे घर की मालिक बन जाएगी। इसे बीजान की याद आने लगी। इन सब की मोहब्बतें, ये प्यार, सारे रिश्ते जो बचपन से मेरे हैं, वो इस अजनबी अरीज को मिल जाएंगे। इसके दिल को तकलीफदार एहसास हुआ। नहीं, वो तो मेरा बचपन था। ये सब मेरी यादें हैं। इस अरीज को क्या पता, इसे क्या पता कि आगाजान को कौन सा पकवान पसंद है या बीजान को कौन सा रंग पसंद है। मीर और शामिल की दोस्ती और शरारतों का इसे कैसे पता हो सकता था? जरताशा बाजी तो मेरी सहेली थी ना। गुलबाज भाई और अब्बास भाई तो मुझे स्पेशल समझते हैं ना। और बीजान, वो तो मेरी अम्मी की तरह है। ये सब क्या अरीज को मिल जाएगा? एक अजीब कश्मकश में वो घिर चुकी थी। और हमारे इसने सर झटका, क्योंकि वो इसके बारे में ज़्यादा सोचना ही नहीं चाहती थी। बाहर में जाए, हमाली इसने कहा तो बीजान के अल्फाज इसके जहन में गूंजने लगे। कीमती चीज़ नहीं, वो मेरी कीमती चीज़ नहीं है। मेरी कीमती चीज़ मेरे अबू, अम्मी और बहन भाई हैं। बाहर में जाए हमाल। कोई बात नहीं, अगर बाकी रिश्ते छिन जाएंगे, कम से कम इस दरिंदे से आज़ादी तो मिलेगी। दरिंदा कहते हुए अब को इसको हिचकिचाहट हुई थी। भी जान का प्यार जो मेरे लिए होता है वो इस मनहूस को मिल जाएगा। इसे हंसा सा महसूस हुआ।
भाभी तो ताने मार मार कर मेरा जीना हराम कर देंगी, और इनका लंगूर भाई वो तो पहले ही पख्तूनों के खिलाफ बकवास करता है, मजीद बकवास करने लगेगा और मुझसे फिर बर्दाश्त नहीं होगा कि मेरे इतने प्यारे रिश्तों को कोई बड़ा बुरा भला कहे। वो इधर उधर टहलते हुए सोच रही थी, लेकिन मैं हमारे के साथ भी तो यूं सारी जिंदगी नहीं ना रह सकती, ये कैसे मुमकिन है। इसने लब काटे, इसका ख्याल रखना, तंग करना, इसका शरारती सा अंदाज हर लम्हा याद आ रहा था, मगर अपनी जगह अरीज नजर आ रही थी। फिर न जाने इसका जहन भटकते हुए इनकी शादी की मंजर से होता हुआ बच्चा तक भी जा पहुंचा। अरीज को खाना खिलाता, माइलिस के साथ वॉक पर जाता, इसकी मोहब्बत भरी बातों पर शर्माती हुई अरीज और इस घर में ताने देती भाभी और इनकी माँ। इसे बेहद गुस्सा आया। बाहर में जाओ सब, मेरे अबू मेरे सर पर सलामत है, तलाक के बाद किसी की हिम्मत नहीं होगी मुझे ताने देने या बकवास करने की। अरीज की शादी हमारे से हो ही जाए तो अच्छा है, मेरे तो जान छूटे अबू थे तो कोई फिक्र नहीं थी, बाकी कौन से इसके खून के रिश्ते थे। हतमी नतीजा निकालते हुए इसने अपने तासुरात नॉर्मल किए और रीच के साथ बातें करने और इसे वही रखने के लिए चल पड़ी, क्योंकि इसकी अना ने इसे अंधा कर दिया था। अंधलीब आंखों में आंसू लिए प्रिंसिपल ऑफिस में बैठी थी, वो इसके साथ ही, और प्रिंसिपल गुस्से से यहाँ वहाँ चक्कर लगा रही थी। तुम्हें पता है तुमने हरकत क्या की है? वह सर झुकाए रोती जा रही थी। इसका फोन प्रिंसिपल के हाथ में था। माय गॉड, जिस तरह के बेहुदा मैसेजेस तुम दोनों ने कर रखे हैं, ऐसे तो मियाँ बीवी भी आपस में नहीं करते होंगे। ये उम्र है तुम लोगों की ये सब करने की। वो इसकी सफाई क्या पेश कर दी, जो गलत था वो गलत था। कुछ दिन पहले यलमास के बताने के बाद इसने ट्यूशन में इसे समझाने की कोशिश की, मगर वह बात नहीं आई थी, और इस दफ़ा तो प्रिंसिपल ने इसे खुद रंगे हाथों पकड़ा था। और ये तस्वीरें कि अगर तुम्हारा बाप देखे तो क्या जिंदा रहेगा? अंजलि वो रोती ही जा रही थी। इसके साथ इसकी दो और सहेलियां थी जो रो नहीं रही थी बल्कि खामोश थी, और इनकी बातों का इन पर कोई असर नहीं हो रहा था। कम से कम तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। मैम इसे आखिरी चांस दे, मैं आप बीच में मत बोलें प्लीज़। उन्होंने इसे सख्ती से रोका। ये हमारे कॉलेज की रेपुटेशन का सवाल है, घरों में जो मर्जी करती फिरें, लेकिन यहाँ आकर इस बेहयाई की कोई गुंजाइश नहीं। मैं इन तीनों को कॉलेज से निकाल रही हूँ। फ़ोन करवाएं इनके वालिदैन को। इन तीनों तड़प उठी और मिन्नतें करने लगी, प्लीज़ मैम प्लीज़, हमारा फ्यूचर तबाह हो जाएगा। वो किसी सूरत सुनने को तैयार नहीं थी। इनके वालिदैन को बुलाया गया तो बूढ़े से रक्शे वाले इस चचा पर इसे बेहद तरस आया। वो खाली खाली सी बेबस और शर्मिंदा आंखें जिनमें टूटे एतमाद की किरचियाँ थी। न जाने क्यों वह बेबसी इनकी अपनी बेटी को नजर नहीं आई थी। वह प्रिंसिपल की मिन्नतें करते रहे, मगर वो किसी सूरत इसे रखने को राजी थी ही नहीं। मुझे लगता है तुम्हारी चहेती मैम ने शिकायत लगाई है। वो बैग लेने कॉरिडोर से क्लास की जानिब जा रही थी जब इसकी एक सहेली ने गुस्से से कहा, हाँ इसी औरत ने बताया होगा, इसका बेटा जो इस दिन वहीं खिल रहा था। अंजलिम ने आंसू साफ किए। अगर ऐसा है तो मैम ने अच्छा नहीं किया। वो नफरत से फनकारी, क्योंकि सिर्फ वही जानती थी। ट्यूशन टाइम में मैम ने इससे इस मौजू पर बात की थी। तुम शायद से इस मुतालिक बात करो, इसके बहुत ताल्लुकात होंगे ना। अमीर जो है मैम साहिबा को सबक सिखाना लाजमी है। अब बड़ी बाकिरदार बनती है। अपनी अपनी जवानी के सभी तीसमार खान होते हैं और अपने से छोटों को अपनी बाकिरदारी के किस्से सुनाते हैं। इनकी बातें इसे ठीक लगी। वो जिस लड़के से ताल्लुक में थी वो अमीर बाप का बेटा था, जिससे इसकी बातचीत फेसबुक पर शुरू हुई और इस हद तक पहुंच गई थी। इसे अब टीचर को सबक सिखाना था। शायद ने ही इस डरी सहमी अंदलीब को मजबूत और खुद मुख्तार बनने में मदद की थी। माँ बाप की बिलावजह जुल्म और गुर्बत की चक्की से निकालने का वादा भी इसी ने कर रखा था। वो कहता था वो इससे मोहब्बत करता है, लेकिन शायद वो इस मोहब्बत का मतलब नहीं जानती थी। जलमाज और मीर दोनों एक ही स्कूल में जाने लगे थे। अंदलीब के किस्से के बाद वो ट्यूशन भी नहीं आती थी। वो इसे अपनी छोटी बहन, अपने बच्चों की तरह अजीज थी, मगर वो इसके किए पर कुछ नहीं कर सकती थी। मीर और माज में खोकर वो इस वाक़े को भूलती जा रही थी। माज की सेहत अब बेहतर हो चुकी थी। अब तो मीर से ज़्यादा मुशाहबत थी कि कभी कभी वो खुद कन्फ्यूजन का शिकार हो जाती थी, इसलिए इनको अलग अलग रंगों के कपड़े पहनाने पड़ते थे। वो हंसने बोलने लगा था। मीर ऐसा बातूनी नहीं था, लेकिन काफ़ी बेहतर हो चुका था। पढ़ाई भी अब दिल से करता था, मगर इसे सिर्फ बाहर वालों के सामने ममा कहता था। वो अभी जब अशद ज़रूरत होती थी तब, वरना वो किसी भी रिश्ते के हवाले से पकाने से ग्रेज करता था। इसने भी जोर नहीं दिया था। वो अपनी क्लास की टेस्ट चेक कर रही थी और दोनों बच्चे बाहर खेलने के लिए निकले हुए थे। फ़ोन की रिंग हुई तो मुस्कुराहट सी फैल गई। सलाम सलाम, मेरे भाई को आज कहाँ फुर्सत मिल गई? वो हंसा। वालेकुम सलाम, ताने मारा करो तुम भी। अरे नहीं तौबा, मेरी इतनी मजाल। आप बताएं कैसी तबीयत है? भाभी कैसी हैं? बाकी घर वाले? वो एक ही सांस में कई सवाल कर गई। सब कुछ ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। तुम बस जल्दी से मेरे जूनियर से बात करवा दो। वो जल्दी में लग रहा था। वो बाहर खेलने गया है यलमाज के साथ। वो एक लम्हे के लिए रुका। अब ये यलमाज इसका कोई नया दोस्त होगा? पूरी फौज बना रखी है इसने दोस्तों के नाम पर। वो हंसी। भाई वो सिर्फ दोस्त नहीं है, इसमें इसी मुतालिक आपसे बात करना चाहती थी कि कब आपकी कॉल आई। वो इससे खुद रब्ता नहीं करती थी, हमेशा वही कॉल करता था। क्या मतलब? खुलकर बात करो। इसने शुरू से आखिर तक सारी कहानी सुना दी और इसकी तस्वीर भी भेजी। वो कुछ देर रुक सा गया। तुम जानती हो इसका मतलब क्या है? इसने नफ़ी में सर हिलाया। ये ड्रामा फिल्मों में हम शक्ल वाला खेल होता है। असल में मुझे जो वजह समझ आ रही है वो शायद तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगी। इसका दिल समझा गया। वो किस जानिब इशारा कर रहा था इसे मालूम था।
लेकिन भाई हॉस्पिटल में उन्होंने मुझे मेरा बच्चा दिखाया था, वो मेरी की शक्ल का नहीं था। सुनो मेरी बात सुनो, वो काफ़ी परेशान सा लगा था। तुम जानती हो मेरे साथ बचपन में क्या हुआ था? मुझे भी ऐसे ही बदला गया था। मेरी माँ को मरा हुआ बच्चा थमाया गया और मुझे किसी और को दे दिया गया था। ये कितने सालों पहले की बात है। अब तो ये माफिया और मजबूत हो चुका है, इसकी सांसें अटकी। ऐसा मत कहीं, मेरा दिल बंद हो जाएगा। तुम्हें हिम्मत करनी होगी। ये राज सिर्फ डीएनए से खुल सकता है। मैं अभी तो नहीं आ सकता, लेकिन अगले महीने ज़रूर आने की कोशिश करूंगा। तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अगर ये बच्चा वाकई हमारी मीर का जुड़वा है तो इसके मुजरमों को मैं छोड़ूंगा नहीं। जो जो इस घटिया काम में मुलवस थे, एक एक सुलाहों के पीछे होगा। इसके आंसू बह निकले। अभी ये बात कन्फर्म नहीं थी तो इतनी तकलीफ थी। अगर ये सच साबित हो गई तब वो क्या करेगी? ये एहसास इसकी जान निकाल रहा था। तो अब मैं क्या करूं भाई? वह मजबूत औरत अपनी औलाद के लिए एक बार फिर टूट गई थी। इसे अपने साथ साथ रखो। इसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाओ कि माँ का रिश्ता बुरा नहीं होता। इसने आंसू अंदर खींचने की कोशिश की। माँ तो फिर भी, लेकिन वो बाप के रिश्ते से ज़्यादा खफा है भाई। मीर जब बाबा बाबा कहता है, इसे तस्वीरें दिखाता है तो वो बहुत सहम जाता है। माँ का इमेज तो अच्छा बन जाएगा, लेकिन बाप का क्या? अगर वो सचमुच मेरा बच्चा है तो मैं इसे ये कैसे यकीन दिलाऊंगी कि इसका बाप बुरा आदमी नहीं? कैसे यकीन दिलाऊं कि इसका बाप इससे बहुत प्यार करता है? वो खामोश हो गया क्योंकि जवाब इसके पास भी नहीं था। मैं इसकी परवरिश वैसे ही कर लूँगी, लेकिन आप भी दुआ करें कि वो मेरा बेटा ना हो। मैं एक और सदमे से नहीं गुजर सकती। मेरी हिम्मत जवाब दे गई है। मैं ये सोचकर जिंदा कैसे रहूँगी कि मेरा बच्चा किसी अजनबी के घर जुल्म सता रहा और मुझे खबर तक नहीं हुई। मैं मर जाऊँगी भाई, मजीद बर्दाश्त नहीं होगा। वो खुद पर काबू न रख सकी। तुम्हारी हिम्मत कभी जवाब नहीं दे सकती। मेरी बहन बहुत हिम्मत वाली है। अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो कब का हार मान चुका होता। बस कुछ अरसे की बात है, तुम्हारी हर तकलीफ दूर कर दूंगा। बस मेरे लिए दुआ कर दिया करो। दुआ करो कि जो मैं सोच रहा हूँ, जैसा सोच रहा हूँ वैसा ही हो तुम्हारे लिए, मीर के लिए। और अगर यही तलक सच्चाई है तो यलमास के लिए भी बहुत रोशन मुस्तकबिल होगा इंशाल्लाह। वो कुछ बोलने की हिम्मत ही नहीं कर पा रही थी। यलमास को वह चेहरा, इसकी भूख जब याद आती थी वो लर्ज कर रह जाती। अल्लाह हाफिज ने फ़ोन बंद कर दिया और तकिए में मुंह देकर फूट फूट कर रो दी ताकि आवाज़ बाहर ना जा सके। यलमास की तकलीफ इसे बेचैन तो करती थी, मगर ये जान तकलीफ दा तब बनती थी जब वो ये सोचती थी कि अगर वाकई वो इसका बेटा हुआ तो वो क्या करेगी। वो खुद से ये सवाल पूछती थी तो तकलीफ से इसका दिल छलनी हो जाता था। जवाब ना मिलने पर वो रो दिया करती थी और फिर से दिल बहला लेती थी कि वो इसका बेटा हो ही नहीं सकता। दमला उठो। सोई हुए इसके कानों में आवाज़ गूंज रही थी। दमला उठो प्लीज़। हूँ क्या है? हमारे कुछ देर के लिए ठहरा। दमला जागो प्लीज़। इसने आंखें खोलकर इसे घूरा और चाहा कि इसे दो चार बातें सुना दे, मगर इसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी देख वो एकदम उठ बैठी। वो परेशान था, गमज़दा था। क्या हुआ? वो खुद भी किसी अनहोनी के डर में मुबतला हो गई। वो ऐसा चाचू हॉस्पिटल में है, इनकी तबीयत खराब हो गई है। इसके नेम बेदार जहन पर बम सा फटा था। ना नहीं, अभी सुबह बात की थी मैंने। वो बेड से उठकर बाहर को जाने लगी तो हमारे ने इसे बाजू से पकड़ कर रोका। कपड़े चेंज कर लो और जूते वगैरह तो पहनो। इसे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि अचानक क्या हो गया है। अबू ने कहा था कि वो बिल्कुल ठीक है। इसका दिल चाह रहा था जोर जोर से रो दे, मगर वो नासमझी में ही वो शुरू की जानी भागी। जल्दी जल्दी कपड़े बदलने के बाद वो इसके साथ गाड़ी की जानी भागी। रीच भी इन लोगों के साथ ही सारा रास्ता वो खामोश रहा। इसके सवालों के जवाब में वो बस हुआ हाँ कर रहा था, जिससे दमला के दिलो दिमाग ने कुछ बुरा हो जाने की घंटियां बजाई थी। और इसका शक दुरुस्त निकला था जब वो किसी हॉस्पिटल की बजाय से लेकर इसके मायके आ गया था। तो आधी रात के वक्त लोगों की ऐसी भीड़ ने इस कदम घोटना शुरू कर दिया। लोगों में से रास्ता बनाते हुए वो जब घर के अंदर तक पहुंचे तो दमला को लगा इसकी सांस रुक जाएगी। सभी घर वाले किसी की मैयत के गिर्द जमा थे। अम्मी और आशी भाई के गले लगी निढाल थी। नहीं हमाल, वापस चलो। नहीं, इसने हमाल को बाजू से दबोचा। इसकी आवाज़ सुन हो रही थी। इसे लग रहा था कि हकीकत से राह फरार हासिल करके वो हकीकत ही बदल सकती है। हमाल ने इसके कंधों से थाम कर घर वालों तक ले आया। वापस चलो प्लीज़। वो आंखें बंद करके चिल्लाई। वो अबू को ऐसे नहीं देखना चाहती थी। दमला प्लीज़ वापस चलो। तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रहा? हमाल प्लीज़। आशी भागकर इसके गले लग गई। आप ही अबू, हमारे अबू। आशी फूट फूट कर रोती। नहीं, वो भी कुछ कितनी देर तक खुद को धोखा देती। सभी पर एक क़यामत ही टूटी थी। नींद में ही हार्ट अटैक हुआ और वो इनको छोड़कर चले गए। दमला तो इनसे दूर रह रही थी। इसे पता भी नहीं चला था कि इनकी आवाज़ वो आखिरी दफ़ा सुन रही थी। अब वो आप ऐसा नहीं कर सकते। मैं कहाँ जाऊँगी? मैं तो आपके सहारे पर ज़िंदगी गुजार रही थी। अबरार ने पहली बार इसे दिल से लगाकर प्यार किया था। शायद इसे इस लम्हे एहसास हुआ था कि इसकी बहनें अब इसकी जिम्मेदारी है। इसी लम्हे इसने दमला की सारी गलतियों को दिल से मुआफ़ कर दिया था। काश के वो अबू को ना सताता। काश के वो इनके साथ कभी बदतमीज़ी ना करता। इंसान के दुनिया से चले जाने के बाद ये काश ही तो दिल में खटकता रहता है। हमारे ने इसे खुलकर रो लेने दिया। बाप का सदमा था ही इतना बड़ा। कोई लफ्ज़, कोई तसल्ली इसके दिल पर असर नहीं कर सकती थी। कफन दफन के इंतजामात और बाकी लवासमात इसने खुद देखे थे। अबरार को कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पेश आई थी। बीजान और आगा जान को इतला पहुँच चुकी थी। वो सुबह तक ही पहुँच सकते थे। जनाजे को कंधा देते वक्त इसे जरताशा यकदम से याद आई थी। किसी अपने बहुत प्यारे का जनाजा बहुत भारी हुआ करता है। इसे जरताशा के जनाजे का वज़न आज तक याद था। तुम्हारी वजह से हमारी बहन मर गई हमाइल।
شامل سے آخری ملاقات کے تکلیف دہ الفاظ اس کے کانوں میں گونجے تو اس کے بھی آنسو بہہ نکلے۔ کلمہ شہادت جنازہ اٹھا لیا گیا اور وہ روتی سسکتی عورتوں کو پیچھے چھوڑ کر زبردستی وہاں سے لے گئے۔ یہ پہلی قیامت تھی جو دملہ احسن پر ٹوٹی تھی، جس نے اس کے غرور، اکڑ اور ہمت کو توڑ کر رکھ دیا تھا۔ نہ جانے کتنی اور باقی تھیں۔ اس جاذب سیال کی ہمت کیسے ہوئی؟ ہاں، کسی انجان کمرے میں کسی انجان کی آواز گونج رہی تھی۔ اس نے ریاض پر ہاتھ ڈالا ہے، مطلب مجھ پر ہاتھ ڈالا ہے۔ کوئی بہت غصے میں لگ رہا تھا۔ سر کول ڈاؤن پلیز، وہ یہی تو چاہتے ہیں، کسی نوجوان کی آواز نے اسے روکا تھا۔ کیا کول ڈاؤن؟ آج تک کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ ایسا کر سکے۔ آئی جی کو فون کرو اور اس حمائل خان کو بھی پتہ کرواؤ۔ اسی نے یہ کھیل شروع کیا ہے۔ جاسف کو تو دوسرے طریقے سے دیکھ لوں گا، پہلے ذرا اس اے ایس پی کی طبیعت صاف کرتا ہوں۔ سر نہیں، ابھی نہیں، ہم ان کے پلان میں پھنس جائیں گے۔ ٹھنڈے دماغ سے سوچیں اور اسے اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کریں۔ ضدی اور بدتمیز ضرور ہے، مگر کام آ سکتا ہے۔ اس نے کوئی چیز نیچے پھینکی تھی۔ کام کیا خاک آ سکتا ہے؟ سر جوان خون ہے، جوش مار جاتا ہے عوامی خدمت میں، لیکن سوچے ذرا کہ اسے اتنی اندر کی معلومات دی کس نے؟ اس کے ہاتھ کچھ نہ کچھ تو ہے، تبھی وہ ہمارے اندر تک کے راز جانتا ہے۔ کچھ دیر کا توقف ہوا۔ کھل کر کہو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ضرور آپ کے ادارے کا کوئی بندہ ہے جو اسے یہ انفارمیشن لا کر دیتا ہے۔ دروازے کے باہر کھڑا ادھیڑ عمر نوکر مسکرا کر دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ سلام صاحب، چائے لایا ہوں، خالص دیہاتی انداز میں کہا گیا۔ آ جاؤ۔ جھریوں سے اٹے ہاتھوں میں اس نے ٹرے تھام رکھی تھی۔ سیاہ رنگت اور لمبی لمبی سفید و سیاہ بالوں کی لٹوں میں وہ عجیب سا اب نارمل سا لگتا تھا۔ صاحب جی، وہ ٹرے رکھتا ہوا وہ ان کی جانب مڑا۔ ایک 55-56 سالہ باوقار سا آدمی تھا، جس کے ساتھ کوئی نوجوان تھا جو حلیے سے اسٹوڈنٹ لگ رہا تھا۔ بکو چائے کا کپ اٹھا کر وہ اپنی روکنگ چیئر پر بیٹھ گیا۔ کچھ پیسے چاہیے تھے، بیٹی کی شادی کرنی ہے، اور اس کی آواز ایسے تھی جیسے گلا خراب ہو، جس سے سن کر کراہیت سی آتی تھی۔ حرام کا مال نہیں ہے میرے پاس، دفع ہو جاؤ۔ وہ بے نیازی سے بولا۔ صاحب جی، دعائیں دوں گا، مجھے تمہاری دعاؤں کی کوئی ضرورت نہیں۔ گیٹ لاسٹ انور، نکالو اس کمزاد کو۔ وہ حمائل کا غصہ اس پر نکال رہا تھا۔ نوجوان نے اسے پکڑ کر باہر نکال دیا۔ سر کول ڈاؤن پلیز، دروازے کے پار سے سنتے ہوئے وہ طنزیہ مسکرایا تھا۔ کرنل صاحب، دیکھ لوں گا آپ کو، پھر آپ بتائیے گا کہ کمزاد کون ہے۔ بالکل بدلی ہوئی آواز سے کہہ کر وہ وہاں سے ہٹ گیا۔ ابو کو ان سے بچھڑے ہوئے 1 مہینہ ہو چکا تھا۔ وہ اپنے گھر کے لان میں جھولے پر چپ چاپ بیٹھی تھی۔ رات ہو چکی تھی، مگر اس کا سونے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ ذہن خالی اور بے مقصد سا لگ رہا تھا۔ اب نہ کسی سے بات کرنے کا دل چاہتا تھا، نہ حمائل کو ستانے کا دل چاہتا تھا۔ چوٹ ہی اتنی گہری لگی تھی۔ آج ہی امی نے اسے زبردستی واپس بھیجا تھا۔ وہ ان کو چھوڑ کر واپس نہیں آنا چاہتی تھی۔ بیٹا، جب تمہارے ابو زندہ تھے تو یہ گھر تمہارے ماں باپ کا تھا، اب صرف بھائی اور بھابھی کا ہے۔ تم سمجھ رہی ہو نا؟ اس کے ذہن سے امی کی باتیں نکل ہی نہیں رہی تھی۔ اب تمہیں اپنے گھر پر توجہ دینی چاہیے، حمائل کے ساتھ اچھی زندگی گزارنی ہے تاکہ لوگ باتیں نہ کر سکیں۔ اب تمہارے پاس غلطیوں کی کوئی گنجائش نہیں رہی۔ میری جان، مجھے غلط مت سمجھنا، مگر میں اب کمزور ہو گئی ہوں۔ تم دونوں کو وہ سہارا نہیں فراہم کر سکتی جو تم لوگوں کے ابو کر سکتے تھے، اس لیے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا۔ تم شادی شدہ ہو اور شادی شدہ بچیاں اپنے گھروں میں ہی اچھی لگتی ہے۔ شوہر کے چلے جانے سے یکدم اپنے ہی گھر میں کیسے درجے بدل جاتے ہیں، وہ اس بات پر کبھی یقین نہ کرتی اگر امی کو نہ دیکھا ہوتا۔ ان دونوں بہنوں کے سر سے بال کا سایہ کیا اٹھا، جیسے وہ آسمان سے زمین پر آ گئی تھی۔ اب وہ مسکان کو نہ تیور دکھا سکتی تھی، نہ جواب دے سکتی تھی۔ وہاں امی کے پاس بھی رکنا چاہتی تھی، مگر مسکان کے ساتھ اب ایک چھت کے نیچے رہنا محال تھا، وہ بھی تب جب وہ بلا شرکت سارے گھر کی مالک بن بیٹھی تھی۔ بے شک گھر امی کا ہی تھا، مگر رہنا تو انہوں نے بھائی کے ساتھ ہی تھا۔ دملہ نے خود حمائل کو فون کیا تھا تاکہ اسے آ کر لے جائے۔ مسکان کی مسلسل بک بک سننے سے بہتر تھا وہ حمائل کے ساتھ رہے، کم سے کم وہ اس کا خیال تو رکھتا تھا۔ دملہ، اس کی آواز پر وہ چونکی۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھا تھا اور پتہ بھی نہیں چلا تھا آج کل وہ اسی طرح غائب دماغ رہنے لگی تھی۔ حمائل نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما۔ میں تمہیں صبر کے لمبے لیکچر نہیں دوں گا، وہ نرمی سے بولا تھا۔ تمہارا دکھ بہت بڑا ہے، جب کوئی اپنا ایسے یوں اچانک چلا جائے تو کیا قیامت گزرتی ہے، مجھ سے بہتر شاید کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ تمہارا دکھ زیادہ بڑا ہے کیونکہ جانے والا تمہارا باپ تھا۔ میں جانتا ہوں باپ کے سائے کے اڑ جانے کے بعد اولاد کی دنیا جیسے اجڑ سی جاتی ہے، خاص طور پر بیٹیوں کی۔ دونوں ایک دوسرے کی جانب دیکھ نہیں رہے تھے، شاید ایک دوسرے سے اپنے آنسو چھپا رہے تھے۔ حمائل کے ہاتھ کے نیچے اس کا ہاتھ دبا تھا اور دونوں سامنے غیر مرئی نقطے کو دیکھ رہے تھے۔ وہ خاموشی سے اس کی بات سن رہی تھی۔ حسن چاچو تمہیں ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتے تھے دملہ، وہ تم سے بہت پیار کرتے تھے، بہت زیادہ۔ اس نے آنکھیں مچی اور لرزتے لب بھینج لیے۔
अपने लिए ना सही, इनके लिए ही थोड़ा सा संभाल लो खुद को। वो बस सुन रही थी। वो तुम्हें इस हालत में देखकर सुकून में नहीं होंगे। कुछ तो संभालो खुद को ताकि इन्हें सुकून मिल सके। वो फूट फूट कर फिर से रो दी। जिसने हाथ पकड़कर चलना सिखाया वही हाथ छुड़वाकर यूँ चला जाए तो इंसान कैसे संभाले खुद को। हमाइल, इसने हमाइल के कंधे पर सर रख दिया। इस वक्त इसे वही एक वाहिद सहारा मैसर था। इसने इसके गिर्द बाजों का हिसार बनाया मगर मजीद कुछ न बोला। इसे रो लेने दिया। आगाजान दूर खड़े ये सब देख रहे थे। कितना गहरा सदमा लगा है बेचारी को। एहसन भाई को यूँ अचानक मौत भी जान इनके पीछे आकर खड़ी हो गई। मुझे लगता है हमें दमला को अपने साथ ले जाना चाहिए। सवादिल बहल जाएगा, हमारी बात में आ जाएगा। वो इनकी बात पर सोचने लगी। लेकिन फारूक, अभी इसे मीर की ज़रूरत है। हम इसे इस तरह तसल्ली नहीं दे सकते जैसे वो दे सकता है। वो इनकी जानिब मुड़े। हम आजकल में जब चले जाएंगे तो मीर के दफ्तर जाने के बाद दमला अकेली कैसे रहेगी, इसीलिए कह रहा हूँ इसे साथ ही ले चलते हैं। उन्होंने रोती हुई दमला को देखा तो आगाजान की बात इन्हें दुरुस्त लगी। अलबत्ता वो चाहती थी हमाइल और वो साथ ही रहें। बात करके देख लेते हैं, अगर मान जाती है तो ठीक है, वरना फिर मैं यहीं पर इसके साथ रह लूँगी जब तक ठीक नहीं हो जाती। आगाजान को भी इनका ये मशवरा अच्छा लगा था। सुबह नाश्ते पर उन्होंने दोनों से ये बात की थी जिस पर हमाइल फ़ौरन मान गया था, मगर दमला कुछ हिचकिचा रही थी। वो अम्मी से दूर नहीं जाना चाह रही थी। बच्चे, तुम्हारा दिल हल्का हो जाएगा। दुख तो अब सारी ज़िंदगी का है, लेकिन अपनी सेहत का भी तो ख्याल रखना है ना। ऐसे तो तुम बीमार पड़ जाओगी। वो इतने प्यार से इसरार कर रहे थे कि वो ना नहीं कर पा रही थी। पलवशा, लाला रुख और बच्चियाँ सब हैं वहाँ। यहाँ दिन भर अकेले रह रह कर तो और डिप्रेशन होगा। लेकिन बीजान, मैं हमारे ने इसके हाथ पर नरमी से अपना हाथ रखा। बीजान, ठीक कह रही हैं, सामान पैक करो, मैं छुट्टी के लिए अप्लाई कर दूंगा। अगर मिली तो मैं भी आ जाऊंगा। जाना तो पहले भी था ना। वो सोच में पड़ गई थी। अगर तुम नहीं जाना चाहती तो हम मजबूर नहीं करेंगे बच्चे, कल तक सोच लो। अगर दिल मानता है तो चलना, नहीं तो तुम्हारी भी जान यहीं रुकेगी और मुझे जाना पड़ेगा। वो अबू के इंतकाल से पहले वहाँ जाना चाहती थी, मगर अब हालात बदल से गए थे। दिन भर वो शशपंज में मुबतला रही थी कि क्या फ़ैसला करे। बुलाकर इसने जाने की हामी भर ली थी। रात को अपना सामान भी पैक करने लगी थी जब हमारे घर आया था। मैं हेल्प कर देता हूँ। फ्रेश होकर आया तो इसे अकेले काम करते देखकर इसे मदद की पेशकश की। नहीं, मैं कर लूँगी, तुम जाकर खाना खा लो, मैंने बनाया है। आखिरी जुमला हैरान कुन सा था। तुमने? मगर वो क्यों? कपड़े छोड़कर वो इसे घूरने लगी। मेरे हाथ का खाना नहीं खाना तो वैसे ही कह दो। ऐसी बात नहीं, बस हैरान हूँ। इसने नफ़ी में सर हिलाया। तुम और तुम्हारी हैरानियाँ। वो भीड़ से मसरूफ़ हो गई। सुनो, बोलो। इसे देखे बगैर वो काम में ही मसरूफ़ रही। मेरी तस्वीर साथ पैक करके ले जाओ ताकि जब मेरी याद आए तो जी भर के देख सको। वह हंस दी। इतने दिनों बाद पहली दफ़ा वो शायद इस तरह हंसी थी। मैं और तुम्हें याद करूंगी। इसके जवाब पर हमारे ने इसे कंधों से पकड़कर अपनी जानिब मोड़ा। अब इतना बुरा भी नहीं हूँ कि किसी को याद भी ना हो। इसकी मुस्कुराहट को देखते हुए दमला कुछ देर जैसे साकित सी रह गई। ना ही इतना बेमोल हूँ कि किसी को मेरी गैर मौजूदगी में मेरी कमी महसूस न हो। वाकई हुस्न इश्क का सारा हुस्न हमारे खान के बगैर अधूरा है। वो इसके जवाब में कोई तंज या ताना सुनने को तैयार था, मगर हैरानकुन तौर पर वो सिर्फ हंस रही थी। हंसी भी तंजिया नहीं थी। कौन सा हमेशा के लिए अलग हो रहे हैं जो इतना इमोशनल हो रहे हो? दमला का ये जुमला मज़ीद हैरानकुन था। तुम्हारे लिए ही कह रहा हूँ कि मैं तुम्हें बेहद याद आने वाला हूँ। वो क्या कहते हैं फिल्मों ड्रामा में कि मेरे बगैर तुम्हारी ज़िंदगी के चिरागों की रोशनी गुल हो जाएगी। दमला ने कंधे पर इसे हल्की सी चलक कराई। इसका मतलब सुनने में पता है क्या लग रहा है? इसने कंधे अचका दिए। जिंदगी के चिरागों की फलाफला पता नहीं क्या बोंगियाँ मार रहे हो। ऐसा लग रहा है तुम मुझे कह रहे हो कि तुमसे अलग होकर मैं ही मर जाऊंगी। हमारे के तासुरात यकदम संजीदा हुए थे। दमला के तासुरात भी कर्ब ज़दा हुए थे। इसे अबू का बेजान जिस्म नज़र आया था। ज़िंदगी ही जैसे बेयकीन हो गई थी। वो क्या बोल रही थी इसे खुद भी समझ नहीं आ रही थी। अगर मैं मर गई तो तुम क्या करोगे? दूसरी शादी कर लोगे? क्या हर चीज़ की रिप्लेसमेंट मिल जाती है? वो बिना पिलक झपके इसे देखता गया। अजीब सी खामोशी थी। फिर इसने इसका दायां हाथ थामा और अपने दिल के मुकाम पर रखा। दमला का हाथ इसके हाथ के नीचे था जहां वो इसकी धड़कनें महसूस कर सकती थी। ये धड़कनें रुकना चाहिए जिस दिन ऐसा कुछ हो। वो अपना हाथ खींच ना सकी, ना इसे धक्का दे सकी, ना इसकी आंखों से झलकती मोहब्बतों की शिद्दतों को जुटला सकी। वो हंसता मुस्कुराता गैर संजीदा सा लड़का जिसे वो बचपन से जानती थी, कब इसकी मोहब्बत में मुब्तला हुआ, कब इसने अपनी धड़कनें इसके नाम लिख दी। वो क्यों इसकी हर बदतमीजी, नफरत, हर उल्टा काम हंसकर सह लेता था, इसने कभी सोचा ही नहीं था। वो दमसादे इसे देखती गई, जैसे इसकी बातों पर यकीन करना चाहती हो पूरे दिल से। इसका धड़कता दिल इसके हाथ के नीचे था। वो इन धड़कनों को महसूस कर सकती थी जिन पर इसका हक था। सिर्फ और सिर्फ इसका सामने खड़ा शख्स खुद पूरे का पूरा इसका था। वो सिर्फ अपने मुकाम से, अपनी मलकियत से नावाकिफ थी कि इस शख्स ने इसे अपने दिल की किस ऊंची मसंद पर बिठा रखा था।
باقی رشتوں کے کھو جانے کا ملال کرتی اس لڑکی کو کہاں احساس تھا کہ سامنے کھڑا اس کا وہ رشتہ، اس کا محافظ، اس کے اپنے لیے کیا حیثیت رکھتا ہے تھا۔ جھوٹ، سب جھوٹ بولتے ہیں، تم بھی جھوٹے ہو، کوئی محبت نہیں ہوتی، سب بدل جاتے ہیں۔ جیسے ابو چلے گئے تو امی نے مجھ سے بھی نظریں پھیر لی، اپنے پوتے کے ساتھ ہنسی خوشی رہ رہی ہیں۔ وہ بہو جس نے ساری زندگی انہیں تانے دیے، اسی کے لیے مجھے کہہ دیا کہ چلی جاؤ، وہ رو دی اور ہاتھ کھینچ لیا۔ جب ماں کا رشتہ بدل سکتا ہے تو تم کیوں نہیں؟ ہمال نے گہرا سانس لیا۔ وہ نہیں بدلی تملا، وہ تم سے بہت پیار کرتی ہیں، وہ بس یہ چاہتی ہیں کہ ان کی بیٹی اس گھر میں رہے جہاں اسے عزت مان اور تحفظ ملے، کیونکہ اب ان کے پاس اس گھر میں اتھارٹی نہیں رہی۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ تم سے بڑا جھوٹا کون ہوگا؟ میں کیوں تم پر یقین کروں؟ اگر آج میں مر گئی تو کل تم دوسری شادی کر کے گھر بسا لو گے۔ محبت گئی بھاڑ میں، نہ ماں باپ کی محبت سچی ہوتی ہے نہ کسی اور کی۔ اس نے اس کا چہرہ نرمی سے تھاما اور آنسو صاف کرتے ہوئے اس کے بالوں کے چند بکھری لیٹیں پیچھے کی۔ تمہیں کچھ نہیں ہو سکتا تمنا، کیونکہ میرا یقین ہے کہ میری دعائیں حصار کھینچ کر تمہاری حفاظت کرتی ہیں۔ نہ جانے کیوں اس کا دل چاہ رہا تھا وہ اپنی اسی دھیمی سی آواز میں بولتا جائے اور وہ سنتی جائے۔ اگر تمہاری دعائیں تقدیر کے آگے ہار گئی تو؟ اس کے ہاتھ جو اس کے چہرے پر ٹکے تھے وہ تھام کر بولی۔ وہ مسکرایا، اس کی مسکراہٹ اس سے جیسے کہہ رہی تھی کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر کبھی ایسا ہوا تو میری سانسیں بھی زیادہ دیر نہیں چل پائیں گی۔ دملہ نے مسکرانا ہنسی کے ساتھ نفی میں سر ہلایا۔ کوئی کسی کے بغیر نہیں مرتا۔ اگر کوئی کسی کے بغیر مرتا نہیں تو جیتا بھی نہیں۔ مرنا صرف مردہ جسم کا نام نہیں ہے دملہ، روح، خواہشات، خوشیوں اور زندگی کی چاہت کے مر جانے کو بھی مرنا ہی کہتے ہیں۔ اگر انسان کے دل سے جینے کی خواہش ختم ہو جائے، اس کی جگہ زندہ رہنے کی مجبوری لے لے، اسے بھی مرنا کہتے ہیں۔ اس انسان کو جسے آپ دن رات اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنا چاہتے ہوں، جب وہی آپ کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلا جائے تو تمہارے خیال سے اسے جینا تصور کریں گے؟ وہ خاموش رہی۔ اس وقت ہمال کی کوئی بھی بات اسے یہ سوچنے سے دستبردار نہیں کر سکتی تھی کہ ابو کے جانے کے بعد اس کے سارے رشتے بدل چکے تھے۔ ویسے بھی وہ بولا تو اب اس کی آنکھوں میں شرارت سی چمک رہی تھی۔ اگر ایسا ہوا تو اگلی ٹکٹ کروا کر میں تمہارے پاس آ جاؤں گا ہمائل۔ وہ ہلکا سا ہنسی اور اسے پیچھے دھکیلا۔ کم آن یار، چل کرو، تم تو مجھ سے دور جانے کے غم میں زندگی سے ہی منہ موڑ بیٹھی ہو۔ وہ ہنسی۔ تم سے دور جانے کا غم؟ کون سا نشہ کر رہے ہو آج کل؟ میں بہت خوش رہوں گی تم سے دور جا کر۔ وہ اس کا دھیان بھٹکانے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ لو بھلا، کیا سمجھ رکھا ہے تم نے مجھے؟ وہاں میں نہیں تو سمجھو سوات میں رنگ نہیں۔ محفل کی جان تو میں بچپن سے ہی تھا، میری موجودگی سے ہی میرے آس پاس کے لوگوں کی زندگی میں زندہ دلی تھی، یاد ہے؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ سب یاد ہے تمہیں، جھوٹی کہیں کی بالبطوری۔ ہمائل نے نرمی سے اس کا ناک کھینچا تو وہ اسے گھور کر رہ گئی۔ وہ ناراض چہرہ بنانے کی ناکام کوشش کرنے لگی تھی۔ ساری زندگی کے لیے تو نہیں، البتہ چند مہینوں کے لیے تو الگ ہو رہے ہیں نا۔ دیکھنا مجھ سے الگ ہو کر تمہیں سوات کا حسن بھی بے رنگ لگنے لگے گا۔ خوش فہمی ہے آپ کی۔ وہ مسکرایا۔ ہائے کیا کرتی ہو ظالم، خوش فہمیاں بھی نہیں پالنے دیتی۔ اس نے کپڑے وہیں رکھے اور اسے گھورا۔ تم اپنی فضول باتوں میں الجھا کر نہ صرف مجھے بھوکا مارو گے بلکہ خود بھی بھوکے مرو گے۔ اس نے آنکھیں پوری کھول کر اسے بے یقینی سے دیکھا۔ تم نے میرا انتظار کرنے کے لیے کھانا نہیں کھایا؟ جی نہیں، وہ تو بی جان اور آغا جان کو دکھانا تھا کہ ہم کتنے پرفیکٹ کپل ہیں۔ وہ واقعی خوش فہمیاں نہیں پالنے دیتی تھی۔ اوکے اوکے، چلو کھانا کھاتے ہیں، آخری ڈنر ایک ساتھ کر کے جدائی کی گھڑی کو یادگار بناتے ہیں۔ وہ ہنسی اور طے شدہ کئی کپڑے اس کے سر پر مار کر اس کے بال بکھیر دیے۔ یہ نہ کیا کرو، باقی جو مرضی کر لیا کرو۔ ہمائل نے اسے مصنوعی گھڑی دکھاتے ہوئے کہا۔ اوہو، تو تمہیں غصہ بھی آتا ہے؟ کمر پر ہاتھ رکھے وہ اسے ستانے کے انداز میں بولی۔ کوئی ایسا ویسا، تم مجھ پر غصہ کر کے تو دیکھو پہاڑی بکرے۔ وہ ہنس دیا۔ تم ہو ہی لاہور کی بالبطوری چڑیل، بالبطوری ناسا چوری۔ اس نے اس کا ناک نرمی سے کھینچا۔ سوات کا جنگلی جانور ہمائل فاروق خان۔ دملہ نے جان بوجھ کر پھر سے اس کے بالوں کو بکھیر ڈالا اور ہنسنے لگی۔ ہمائل کو یہ جان کر اچھا لگا کہ وہ سوات جانے پر خوش ہے۔ آج پہلی بار وہ کچھ اس طرح کی باتیں دوبارہ کر رہی تھی، یعنی کہ وہ سوات جا کر مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گی، یہ بات پکی تھی۔ کمرے میں یوں ہی وہ بکھرے کپڑوں کو چھوڑ کر کچن میں آ بیٹھے۔ دملہ نے ہی کھانا گرم کر کے لگایا اور دونوں ٹیبل کے گرد بیٹھ گئے۔ دال چاولوں کی بھینی بھینی خوشبو کچن میں پھیل سی گئی تھی۔ دملہ اپنی پلیٹ سے کھانے میں مگن تھے جب اس نے ہمال کو پلیٹ کو کچھ مشکوک نظروں سے گھورتا ہوا پایا۔ کیا ہوا؟ اس نے سوال کیا۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی۔ چمچ اٹھا کر وہ بلا مقصد ہی چاولوں میں چلانے لگا مگر کھا نہیں رہا تھا۔ وہ کافی دیر نوٹ کرتی رہی، پھر اسے غصہ آ گیا۔ زہر نہیں ملایا، کھا لو۔ اس نے ہنسی ضبط کی۔ کیا پتہ ملایا ہو، یہ سوچ کر کہ سوات جانے سے پہلے اپنی آزادی کا بندوبست کرتی جاؤں۔ دملہ نے چمچے پلیٹ میں پٹکی۔ تم واقعی اتنے بد عقل ہو، اگر زہر ملایا ہوتا تو میں خود کیوں کھاتی؟
اس نے تاثرات سنجیدہ کیے۔ کیا پتہ کھانا گرم کرتے کرتے میرے پلیٹ میں زہر۔ اس کی بات مکمل ہوئی بھی نہیں تھی کہ اس نے اس کی پلیٹ اپنی جانب گھسیٹ کر بڑے بڑے نوالے لینا شروع کر دیے کہ حمائل کی ہنسی چھوٹ گئی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ کوئی پیچھے لگا ہوا ہے؟ وہ کھاتی گئی اور جب کافی سارے نوالے لیے تو پلیٹ دوبارہ اس کی جانب دھکیل دی۔ اب خوش؟ مریں گے تو ساتھ مریں گے، تم اکیلے نہیں مرنے لگے اس زہر سے۔ حمائل ایک ہاتھ منہ پر رکھ کر کہہ کے روکنے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ اب کیا ہے، کھا لو نا۔ اس نے جیب سے موبائل نکالا اور اس کی تصویر کھینچ لی۔ جب وہ اسے گھور کر دیکھ رہی تھی اسے مزید غصہ آیا۔ تمہاری اس گھوری اور اس غصے کو بہت مس کروں گا، اسی لیے تصویر لی تاکہ جب بھی تمہاری یاد آئے اس تصویر کو دیکھ لیا کرو۔ وہ کچھ دیر ساکت سی رہ گئی، پھر اس کے تاثرات نرم پڑے اور وہ مسکرا دی۔ اس سے پہلے کہ مجھ سے مار کھاؤ، کھانا کھا لو۔ وہ بھی مسکرا کر کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا۔ اچھا ہے، اس نے تعریف کی تھی۔ صرف اچھا؟ چاول ابال کر دال کو پریشر کوکر میں بنا کر کون سا تیر مارا ہے بیگم؟ بھاری لفظوں سے تعریف تب کرو نا جب کوئی محنت مشقت کا کام ہو۔ حمائل، میں تمہیں جان سے مار دوں گی، وہ چڑھ کر بولی۔ آپ حکم تو کرے علی جاں، ہم مرنے کو تیار ہیں، بلکہ آپ پر مر مٹنے کو تیار ہیں۔ کھانا کھاؤ، بعد میں مرنا۔ ان کی ہلکی ہلکی باتوں کی آوازیں کچن اور ہال میں گونجنے لگی تھیں۔ جلدی کرو آپی، جلدی، ہمیں نکلنا ہے۔ 8ویں جماعت کی طلبہ آشی سے چیخ چیخ کر آوازیں دے رہی تھی۔ وہ اس وقت FSC سال اول میں پڑھتی تھی۔ کتنے سالوں کے بعد سوا جانے کی خوشی بھی جان آغا جان، دونوں بھائی، لالا رخ بھابھی شامل اور حمائل سے ملنے کو کتنی بےتاب تھی۔ وہ تب زندگی سے بھرپور ہوا کرتی تھی، ہنسنے ہنسانے والی معصوم سی لڑکی۔ وہ خود کو آئینے میں دیکھ رہی تھی۔ اس کے گھنے سے بال ہمیشہ سے بہت خوبصورت تھے، اوپر سے سیدھے، جبکہ کمر سے نیچے آتے آتے کرل ہو جاتے تھے جو بہت خوبصورت لگتے تھے۔ اس نے بالوں کو سیاہ، سرخ، نیلے، پیلے، نہ جانے کتنے رنگوں کے امتزاج والے ہیئر بینڈ سے جکڑ رکھا تھا جو بالکل اس کی پختون پشاوری فراق کے ہم رنگ تھا۔ ابو سے خاص فرمائش کر کے اس نے یہ سب کچھ منگوایا تھا تاکہ وہ بچپن کی یادوں کو دہرا سکے۔ گھٹنوں تک آتی فراق جس پر پشاوری دستکاری کا خوبصورت چھوٹے چھوٹے شیشوں لیس اور نہ جانے کتنی قسم کے موتی ستاروں سے سجا کام تھا۔ فراق اور اس کے نیچے چست پاجامے کا اصل رنگ سیاہ تھا جس پر مختلف رنگوں کی لیسیں لگی ہوئی تھیں۔ اس نے پیروں میں میچنگ کھسا بھی پہن رکھا تھا۔ وہ اتنی خوش تھی کہ جس کی انتہا نہیں تھی۔ خود کو آئینے میں اچھی طرح ہر زاویے سے دیکھنے کے بعد اپنا سرخ رنگ کا دوپٹہ اٹھایا اور گلے میں مفلر کی طرح لپیٹا۔ خود کو آئینے میں دیکھتی ہوئی وہ ہنسی۔ حمائل کی تصویروں میں اس نے دیکھ رکھا تھا کہ وہ گلے میں یوں چادر لپیٹا کرتا تھا۔ تمہیں تو میں آ کر ٹھیک کروں گی پہاڑی بکرے، شامل کو تھوڑی رعایت دے دو گی کیونکہ اس نے رابطہ رکھا ہوا ہے۔ مگر یہ مسٹر توبہ کتنا بے وفا نکلا ہے۔ اگر میں اتنے سالوں سے نہیں جا سکی، رابطہ نہیں رکھ سکی، تو اس نے بھی کبھی مجال ہے جو ایک دفعہ فون ہی کر دیا ہو۔ اکلوتی دوست تھی میں دونوں پاگلوں کی۔ ہاں، غازی بھائی کی بات اور ہے، وہ تو کتنے اچھے اور سویٹ ہیں، ہمیشہ سے ابھی تک مجھے یاد رکھا ہوا ہے۔ وہ ان کے بچپن کا دوست تھا، بچپن سے ہی وہ اسے بھائی بولتی تھی۔ ابھی تک وہ اس سے رابطے میں تھا اور یوں بات کرتا تھا جیسے وہ اس سے 1 سال نہیں بلکہ 10 سال چھوٹی ہو۔ غازیان عالم خان شروع سے ہی ایسا تھا، سب کی پرواہ کرنے والا، سب سے محبت کرنے والا۔ وہ سیڑھیوں سے نیچے اتر رہی تھی جب مسکان اور عائشہ آئی۔ دونوں اسے مصنوعی غصہ لیے گھور رہی تھی۔ شاباش دملہ، تھوڑی اور دیر لگا لیتی، برات دلہن انتظار کر لیتی، وہ اس کی تیاری پر طنز کر کے بولی تھی۔ اس وقت مسکان ابرار کی منقوہ تھی، مگر وہ ان کے ساتھ سوا جا رہی تھی تب وہ بہت اچھی ہوا کرتی تھی۔ یار کیا آپ ہی مذاق مت کریں، دیکھیں میں کیسی لگ رہی ہوں۔ وہ سیڑھیوں کے اوپر ہی کھڑی ہو کر اپنی فراق دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر گھومی۔ مسکان اور عائشہ سیڑھیوں سے نیچے کھڑی تھیں۔ اوہ، مسکان نے اسے چڑھنے کے انداز میں کہا۔ ویسے عائشہ، اس کو دیکھ کر کیا لگتا ہے یہ کس کی دلہن ہے، شامل خان کی یا پھر حمائل خان کی؟ وہ زور سے چلائی۔ آپی، وہ آگے آگے اور دملہ پیچھے پیچھے بھاگی۔ وہ اس کے منہ سے حمائل شامل کی گردان سن کر اسے چھڑا کرتی تھی، مگر اس کے دل میں دونوں میں سے کسی کے لیے بھی دوستی، احترام اور آغا جان بی جان کے بیٹے ہونے کے علاوہ کوئی دوسرا جذبہ موجود نہیں تھا۔ وہ ایسا سوچنا بھی دوستی کی توہین سمجھتی تھی۔ سارا راستہ وہ بچپن کے گزرے پلوں کے بارے میں سوچ سوچ کر کبھی خود ہی ہنس دیتی تو کبھی مسکان اور عائشہ کے کان کھاتی۔ حمائل کو یہ پسند تھا، شامل یہ کہتا تھا، غازی بھائی یہ کہتے تھے۔ حمائل سے بچپن کی نوک جھوک کے قصے وہ سناتے ہوئے کبھی بور نہیں ہوا کرتی تھی۔ اس کا بچپن تھا ہی اتنا یادگار، اتنا حسین کہ اسے بار بار یاد کیا جائے۔ وہ 2 سال کی تھی جب ابو کے ساتھ وہ لوگ سوات شفٹ ہو گئے تھے۔ ابو کے بھائیوں نے ان کی جائیداد پر ناجائز قبضہ کیا ہوا تھا اور جب انہوں نے ان پر کیس کیا تو الٹا ان کو دھمکیاں دینے لگے۔ ایسے حالات میں ان کا اپنے بچپن کے دوست فاروق خان کے علاقے میں آ جانا حیرت کی بات نہیں تھی۔ سوات ان کے لیے محفوظ ترین علاقہ تھا۔ فاروق خان نے ان کو ہر قسم کی حفاظت مہیا کی، مگر وہ خوددار تھے، ان سے مالی مدد لینا ان کی خودداری کی توہین تھی، اسی لیے وہ اپنے چھوٹے سے گھر میں رہتے تھے۔ دملہ کے سبھی بچوں خصوصاً شامل حمائل اور غازیان سے بہت زیادہ دوستی ہو گئی۔ انہی کے سنگ اس کا بچپن نہایت یادگار گزرا تھا۔ کیس جیتنے کے بعد ابو نے لاہور میں ہی اپنا کاروبار شروع کر لیا اور انہیں لاہور شفٹ ہونا پڑا۔ وہ لاہور آ تو گئی مگر دل سوات میں چھوڑ آئی جہاں اس کا بچپن گزرا تھا۔ اس کی دل سے دعا تھی کہ اس کی طرح ہر بچے کا بچپن اتنا ہی حسین اور یادگار ہو۔ ان کی گاڑی جب سوات کے علاقے میں داخل ہوئی تو ٹھنڈی ہواؤں نے ان کا استقبال کیا۔
دشوار گزار خمدار پہاڑی راستے، سبزے کی چادر ہر سو پھیلائے ہوئے، سر پر سفید دھوئیں کی طرح دکھائی دینے والے بادلوں کا زیور اوڑے بلند و بالا پہاڑوں سے سجی ہوئی وہ سوات کی دل فریب وادی کسی دلہن کی مانند خوبصورت لگ رہی تھی۔ بہتے دریا، آبشار، گھاٹیاں، کھائیاں، باغات، مویشی چراتے وہاں کے خوبصورت مقامی لوگ۔ سوات واقعی جنت تھا، پاکستان کا سوئٹزرلینڈ، ایک جنت جہاں اس کے بچپن کے حسین لمحے گزرے تھے۔ ہر جگہ ہر طرف اس کے بچپن کی یادیں بکھری پڑی تھی۔ عائشہ کو سوات کے بارے میں زیادہ کچھ یاد نہیں تھا، کیونکہ وہ پیدا بھی لاہور میں ہوئی تھی اور بہت کم سوات آئی تھی۔ ان کی منزل نزدیک آتی جا رہی تھی تو اس کے چہرے کی رونق بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ ان دونوں سے مل کر بچپن کے بھولے بسرے دن پھر سے دہرانے کے لیے آئی تھی۔ سارا راستہ وہ الفاظ یاد کرتی رہی کہ ان سے مل کر کیا کہے گی، کیسے ناراضگی کا اظہار کرے گی، کیا کیا فرمائشیں کرے گی۔ کیسا لگتا ہوگا حمائل آج بھی شرارتیں کرتا ہوا، مستان خان کے باغ کے سیب کے درخت سے لٹکا ہوا، پھل چوری کرتا ہوا، گلریز چچا کی ڈانٹ کھاتا ہوا۔ قاری صاحب ماشاء اللہ خان آج بھی اس کے پیچھے بھاگتے ہوئے کیسے لگتے ہوں گے، اور وہ ان کو اپنے پیچھے خوب بھگا بھگا کر تھکاتا ہوا، پھر بھی جان سے پشتوں میں کئی باتیں سنتے ہوئے۔ یا پھر شامل کیا وہ آج بھی حمائل کی شرارتوں کی سزا ایک جیسا چہرہ ہونے کی وجہ سے بھگتتا ہوگا کہ وہ آج بھی اپنے بے قصور ہونے پر بھائی کے حصے کی ڈانٹ کھانے پر رو دیتا ہوگا۔ کیسا لگتا ہوگا وہ اب روتے ہوئے؟ کیا آج بھی فاروق منزل میں وہ مشہور زمانہ آواز گونجتی ہوگی، حمائل کے بچے؟ اسے بلا اختیار ہنسی آئی۔ اس نے گاڑی کی کھڑکی کے باہر سر نکالا، ٹھنڈی معطر ہوا اس کے اندر تک سرایت کر گئی۔ ہاں، سب کچھ ویسا ہی ہوگا، سب پہلے جیسے ہوں گے، یہاں کچھ بھی تو نہیں بدلا۔ دریا، چشمے، آبشارہ اسی طرح بہتے ہیں، ہوائیں اسی طرح چلتی ہیں، پرندے اسی طرح چہکتے ہیں۔ اپنا بچپن اسے اس گھر میں یوں ہی اس کا منتظر نظر آیا۔ وہ گاڑی کی کھڑکی سے باہر جھانک رہی تھی جب اسے فاروق منزل کا ایک سرا نظر آیا۔ عجیب سی سرشاری اس کے دل میں پھیل گئی۔ وہ مسکرا کر اندر بیٹھ گئی۔ ناظرین، سیٹ بیلٹ باندھ لیں کیونکہ ہم اب فاروق منزل میں لینڈ کرنے والے ہیں، اس نے کھلکھلا کر ہنستے ہوئے کہا۔ مسکان اس کے برابر بیٹھی تھی۔ دیکھ لیں گے تمہاری جنت نظیر وادی بھی اور یہاں کے خوبصورت لوگ بھی۔ اس نے اسے کوہنی مار کر چھڑا۔ وہ مسکان کی کسی بات کا برا نہیں مناتی تھی، وہ تھی ہی اس کی اتنی اچھی بھابھی، وہ اس سے ہر قسم کی بات شیئر کر سکتی تھی۔ کون جانتا تھا یہ پیارا سا رشتہ آگے چل کر کتنا بھیانک روپ دھار لے گا، کتنی زندگیاں سیاہ کر دے گا۔ گاڑی مسلسل فاروق مزن کی جانب بڑھ رہی تھی۔ اس کا دل خوشی سے مچل رہا تھا۔ اپنے ماں باپ کے بعد اسے بھی جان اور آغا جان سے سب سے زیادہ پیار تھا۔ کیوں نہ ہوتا وہ تھے ہی محبتوں کے قابل، محبتیں بانٹنے کے لیے پیدا ہونے والے تو انتہائی فرشتہ صفت میاں بیوی۔ گاڑی کچھ ہی دیر میں گھر کے اندر موجود تھی۔ وہ لوگ سب گھر والوں سے مل رہے تھے۔ میرا بچہ دملہ اپنی اصلی نرم مسکراہٹ لیے بی جان سے گرمجوہی سے ملی۔ وہاں بس زرتاشا کی کمی تھی، فاروق خان کی اکلوتی بیٹی جو شادی کے کچھ عرصہ بعد ہی انتقال کر گئی۔ اسے زرتاشا آپا وہاں بہت یاد آئی تھی۔ پاخیر راغلے دملہ، وہ شامل یا حمائل میں سے کوئی تھا جو چہرے پر مسکراہٹ لیے سے کہہ رہا تھا۔ اس کا جوڑی دار وہاں موجود نہیں تھا۔ وہ یہ بتا نہیں سکی کہ وہ شامل تھا یا حمائل۔ گہرے نیلے رنگ کی جینز، بھورے سویٹر میں ملبوس، چہرے پر نو عمری کی چھاپ لیے شربتی رنگ کی آنکھوں والا وہ ان دونوں بھائیوں میں سے ہی کوئی تھا۔ وہ یہ تو جانتی تھی مگر کون تھا یہ بتانا ناممکن تھا۔ وہ حمائل سے ناراض بھی تو تھی۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وہ جواباً مسکرایا۔ یہ ہم آپ کیسے ہو گئے؟ لگتا ہے پہچانا نہیں، میں شامل ہوں۔ شامل فاروق خان؟ کچھ یاد آیا؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس دی، کیونکہ وہ پوچھ ہی ایسے انداز میں رہا تھا کہ کسی کی بھی ہنسی چھوٹ جائے۔ پہچان گئی ہوں، لیکن کنفرم کر رہی تھی کہ کہیں تمہارا وہ پیارا بھائی نہ ہو جس کو میری شکل بھی یاد نہیں، ایک دفعہ بھی پوچھا تک نہیں کہاں ہے وہ پہاڑی بکرا۔ وہ یکدم سے شروع ہو گئی۔ حمائل کے نام پر جیسے شامل کے چہرے پر ایک سایہ سا ہو کر گزرا تھا۔ وہ اس وقت چہرے کے تاثرات لوگوں کے انداز پڑھنا نہیں جانتی تھی، اس کے وہ تاثرات صرف ایک پل کے لیے تھے۔ آتا ہی ہوگا، اس نے مختصر سا جواب دیا، پھر مسکان کی جانب مڑا۔ السلام علیکم بھابھی، کیسی ہیں آپ؟ وہ سب سے مل چکا تھا، وہ مسکان کو خوش دلی سے کہہ رہا تھا۔ دملہ نے اس لمحے مسکان کے چہرے کے رنگوں کو کچھ سرخ، کچھ عجیب سا ہوتے دیکھا تھا۔ وعلیکم السلام، اس نے بمشکل مسکرا کر کہا۔ تمہاری شکایتیں تو ختم نہیں ہونی، اندر تو آؤ پھر لڑ بھی لینا۔ دملہ شرارت سے مسکرائی۔ ایک شرط پر نہیں لڑوں گی، اس نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ سب کچھ پہلے جیسا ہی لگ رہا تھا، پہلے جیسی بے تکلفی اور دوستی بھی، کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا۔ شامل اس سے رابطے میں جو تھا، مگر حمائل وہ کیوں اس سے بات نہیں کرتا تھا، یہ اسے اس سے مل کر ہی پتہ کرنا تھا۔ خوب سارا لڑنا تھا، شکوے کرنے تھے۔ بولو بھی، یوں پہلیاں مت بجھواؤ۔ وہ ساری یادیں دہرائیں گے ساتھ مل کر جب ہم چھوٹے تھے۔ وہ اس کی انوکھی فرمائش پر ہنسا۔ کیا تم درختوں سے لٹکو گے یا مجھے روتا ہوا دیکھنا چاہتی ہو یا پھر میر؟ وہ یکدم سنجیدہ ہوا تھا۔ دملہ نے نوٹ نہیں کیا کہ وہ روانگی میں بولتا بولتا میر جان کے حمائل کے نام پر چپ ہوا تھا۔
میں سب کچھ کروں گی، سنا تم نے؟ اور اپنے اس پہاڑی بکرے جیسے بھائی کو بھی سمجھا دینا، میں اندر سے ابھی بھی بچی ہی ہوں، مگر اب اس کی چلاکیوں میں نہیں آؤں گی۔ وہ جتنا بھی تنگ کر لے اب روؤں گی نہیں، اسے رلا کر رہوں گی۔ وہ پھر سے ہنسا۔ مسکان بڑوں کے بیچ چلی گئی تھی، سب آپس میں باتیں کرنے میں مصروف تھے۔ خود ہی بولے نا اس سے بھائی، وہ اب بہت بدل گیا ہے، وہ حمال نہیں رہا کہ جسے تم بچپن سے جانتی ہو۔ پتہ ہے آغا جان کا سب سے لائق اور لاڈلا بیٹا وہی ہے، ہم تو کہیں پیچھے رہ گئے ہیں۔ اب اس پورے گھر میں ہر وقت سب کی فیورٹ حمائل خان کا ہی تذکرہ ہوتا رہتا ہے۔ وہ بظاہر مسکرا کر یہ سب کہہ رہا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں کرب سا تھا، شکوہ سا تھا، نہ جانے کیوں دملہ کو محسوس بھی نہ ہوا۔ آخر کتنا بدل گیا ہوگا، اس نے ہنستے ہوئے وہاں اس سے کہا تھا، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ حمائل خان واقعی بدل چکا تھا، اتنا زیادہ بدل چکا تھا کہ اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اس کے ذہن میں وہ بچپن والا شوق، چنچل سا، شرارتی، سب کی ناک میں دم دینے والا میر تھا۔ اسے حیرت کا پہلا جھٹکا تب لگا جب اسے دیکھا تھا۔ وہ انتہائی سنجیدہ مزاج کا لگا تھا حمائل خان، اور سنجیدہ سب سے اچھے اور مہذب انداز میں ملنے کے بعد وہ اسے اجنبیت سے سلام کر کے ایک طرف بیٹھ گیا، جیسے وہ کوئی اجنبی ہو، جیسے وہ اسے جانتا ہی نہ ہو، بالکل پرتکلف سا انداز میں، جیسے وہ اس کے لیے کبھی کچھ تھی ہی نہیں۔ یہ بات اس کے لیے شوق کا باعث بنی تھی۔ وہ تو سوچ رہی تھی کہ اس سے لڑے گی، جھگڑے گی، وہ ہمیشہ کی طرح اس کو منائے گا، تنگ کرے گا، مگر یہاں تو سب کچھ الٹ تھا۔ غازیان البتہ بہت اچھے سے ملا، جیسے بچپن میں پیار سے ملتا تھا، ایک چھوٹی بہن، پرانی دوست کی طرح۔ اسے حمائل کے رویے سے دکھ پہنچا تھا، پھر غصہ آیا تھا۔ اس نے بھی سوچ لیا تھا کہ اسے تب تک مخاطب نہیں کرے گی جب تک وہ خود اپنے رویے کی اس سے معافی نہیں مانگ لیتا۔ آخر وہ اس کے بچپن کی دوست تھی، اتنا تو حق بنتا تھا کہ وہ اس سے ناراض ہو سکے۔ وہ ان مناظر کا سحر ٹوٹا تو اس نے خود کو سوات میں پایا۔ اس کی راستے میں آنکھ لگ گئی تھی ارباز بھائی کے ساتھ، فرنٹ سیٹ پر آغا جان تھے اور پیچھے وہ بھی جان کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اوہ جا کے بچے، ہم پہنچنے ہی والے ہیں۔ آنکھیں ملتے ہوئے اس نے کھڑکی کے باہر دیکھا تو ایک معطر سی ہوا کے جھونکے نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ پرانے منظر دوبارہ تازے ہوئے، سبز زار جنت کا نظارہ پیش کرنے لگے اور ہواؤں نے اس کا استقبال کیا۔ اس کے بچپن کے ساتھی سوات نے اسے خوش آمدید کہا تھا۔ پہلے وہ بیٹی بن کر آیا کرتی تھی، اب بہو بن کر واپس آئی تھی۔ مسکراتے ہوئے اس نے کھڑکی کے باہر ہی نظریں ٹکا لی، پھر ہاتھ باہر نکالتے ہوئے اس نے ٹھنڈی ہوا اور سکون آور ہوا کو محسوس کرتے ہوئے اس نے آنکھیں بند کر لی۔ کیا پھر شرارت کرو گے؟ قاری صاحب نے شامل اور حمال کو کھڑا کر رکھا تھا۔ انشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اوئے کھانا خراب؟ وہ ہنس دی۔ کیا ہوا بچے؟ اسے اکیلا ہنستے دیکھ بی جان نے سوال کیا۔ قاری صاحب ماشاءاللہ خان یاد آ گئی، وہ بھی ہنس دی۔ ان بدمعاشوں نے بھی کون سا ان کو کم ستایا تھا؟ شامل کا ذکر آنے پر اس نے ان کی آنکھوں میں گھلتا کرب دیکھ لیا تھا۔ پہاڑوں پر چلتے چھوٹے چھوٹے بچے اور بکریاں وغیرہ منظر کو مزید تازگی سی بخش رہے تھے۔ اسی وقت بی جان کے موبائل پر حمال کی کال آ گئی تھی۔ لو، اس کا نام کیا ریا؟ یہ تو حاضر ہو گیا۔ ہنستے ہوئے انہوں نے فون اٹھایا اور پشتوں میں ہی باتیں کرنے لگی۔ بی جان، وہ آپ کے لیے نہیں بلکہ اپنے پیر صاحب کے لیے فون کر رہا ہے، ارباز نے شرارت سے کہا۔ پیر صاحب؟ آغا جان کی بات سمجھ نہیں آئی تھی۔ آپ کو نہیں پتہ حمائل فاروق خان کے پیر صاحب علی جہاں یہاں موجود ہیں؟ دملہ اس کی بات سمجھتے ہوئے ہنسنے لگی، کیونکہ وہ اردو میں بات کر رہا تھا۔ یہ لالا کیا بول رہے ہیں؟ لاؤڈ اسپیکر پر اس کی بات سنتے ہوئے وہ بولا تھا۔ کچھ نہیں، بس آغا جان کو تمہارے پیر جی کا بتا رہا تھا۔ لالا، آپ اپنا وقت بھول گئے جب چھپ چھپ کر نکاح کے بعد بھابھی کو دیکھنے جاتے تھے؟ سبھی ہنسنے لگے۔ تم آؤ تو صحیح، میں بتاتا ہوں تمہیں۔ آغا جان نے مڑ کر دملہ کو دیکھا۔ یہ پیر صاحب کا کیا چکر ہے؟ وہ ہنسی اور ہنستی ہی چلی گئی۔ وہ پوچھ ہی ایسے سنجیدہ انداز سے رہے تھے کہ اسے ہنسی آ گئی۔ آپ کے بڑے سپوت مجھے زن مرید بول رہے ہیں اور کوئی چکر نہیں ہے۔ سمجھانے پر ان کا قہقہ بلند ہوا۔ ہنسیں تو مت۔ کیوں نہ ہنسیں؟ ہماری ہنسی پر تمہاری تھانے داری کا رعب نہیں چلنے والا، ارباز نے کہا۔ یار کچھ تو خیال کر لیا کریں، اب تو شادی شدہ ہو گیا ہوں، چھوٹا نہیں رہا۔ اس کے آس پاس ٹریفک کی آواز بتا رہی تھی کہ وہ ڈرائیو کر رہا تھا۔ تم چاہے 10 بچوں کے بھی باپ بن جاؤ، تب بھی ہمارے لیے وہی بدمعاش میر ہی رہو گے جو سارے گھر میں ادھم مچاتا رہتا تھا اور پھر سب سے باری باری ڈانٹ کھاتا تھا۔ اوہ بھائی آپ۔ وہ کچھ بولنے ہی لگا تھا کہ فون سے عجیب سی آوازیں آئی تھیں، جیسے اس نے زور سے بریک لگایا ہوا ہو، جیسے وہ کسی گاڑی کو اچانک دیکھ کر رکا ہو۔ پھر فائرنگ کی آواز اور فون کٹ کیا۔ حمائل، میر کیا ہوا میر؟ ارباز نے اپنی گاڑی بھی روک دی۔ اس نے سیٹ کو مٹھی میں جکڑا تھا۔ وہ لوگ کوشش کرتے رہے مگر فون دوبارہ نہیں مل رہا تھا۔ کچھ پل پہلے کے کہکے اور کھلکھلاہٹے اب خوف اور دہشت میں بدل چکے تھے، اور دملہ وہ بالکل ساکت تبر کی طرح خاموش۔ کیا اس کی بددعائیں قبول ہو چکی تھی؟ اگر تمہیں مجھ سے آزادی چاہیے تو میرے مرنے کا انتظار کرو۔ میرے جیتے جی تمہاری یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی تو پھر مر کیوں نہیں جاتے؟ حمائل خان اس قدم گھٹنے لگا تھا۔ وہ یہ تو چاہتی تھی، کتنی دعائیں کرتی تھی، اب تو دعائیں قبول ہونے جا رہی تھی۔ پھر اب کیوں اسے لگ رہا تھا کہ وہ سانس نہیں لے پائے گی؟ اپنے ہی الفاظ اور وہ بریک کی آواز اس کا سانس اتنی شدت سے بند کرنے لگی کہ وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ اس کے بعد میرے
گولی کھانے یا ایکسیڈنٹ سے ہڈیاں وغیرہ ٹوٹنے سے پہلے اظہار محبت کر دینا۔ تمہارا شاہ صرف اظہار محبت کی خاطر گولیاں نہیں کھا سکتا، سوری۔ اس نے جھک کر گہرے سانس لینے کی کوشش کی۔ ہر سانس مزید بھاری ہوتی جا رہی تھی۔ گولیاں، اگر اسے واقعی کچھ اس نے سانس لینے کی کوشش کی تو اس کا مسکراتا ہوا شرارتی سا چہرہ ذہن میں گھما تھا۔ ریون زامہ خواستہ جنانہ، پہلی بار اسے اپنے کہے گئے الفاظ اور بد دعاؤں کا بوجھ محسوس ہو رہا تھا۔ نہیں، اس نے آسمان کی جانب دیکھا۔ میں اپنی ساری بد دعائیں واپس لیتی ہوں، اسے کچھ نہ ہو۔ وہ ایک پتھر کے ساتھ بیٹھتی چلی گئی۔ جاری ہے۔ تو پیارے ریڈرز، یہ رہی آج کی ایپیسوڈ۔ اگر ایپیسوڈ اچھی لگی ہو تو کائنڈلی ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اتنی لانگ ایپیسوڈ ریکارڈ کرنے کے بعد اب تو بول بول کر میرا گلا بھی تھک گیا ہے۔ سو پیارے ریڈرز، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا، اور پھر ملتے ہیں اسی ناول کے نیکسٹ پارٹ پر۔ تب تک کے لیے پیارے ریڈرز، اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔